बाबा सही गांव के हालात मुसलसल ख़राब होते जा रहे हैं। आपने सैयद हवेली वालों से दोस्ती के रवाबत तो कायम कर लिए हैं, मगर इस मसले का हल अभी तक नहीं निकला, जिसने हमारे गांव वालों की ज़िंदगियां धोबर कर दी हैं। उनसे उनकी आज़ादी छिन चुकी है। औरतों और बच्चों ने घर से निकलना छोड़ दिया है कि कहीं उन दरिंदों के हत्थे ना चढ़ जाएं। हमारे होते हुए हमारे इलाके के लोग इतने गैर महफूज हैं, ये शर का मुकाम है हमारे लिए। मैं नहीं जानता आपके दिमाग में इस सब को लेकर क्या चल रहा है। मैं बस इतना कहना चाहूँगा, जो भी हो रहा है वो इंतहाई गलत और हमारे लिए बेइज्जती का बायस है। हमें आगे बढ़कर इस नासूर को जड़ से ख़त्म करना होगा। इब्रार को आज फिर किसी बच्ची के गायब होने की खबर मिली थी, जिसने उसको मज़ीद आग बगोला कर दिया था। मैं आज ही बात करता हूँ हाशिम रब्बानी से कि उनके इस बारे में क्या राय है। ज़ुहैब गिलानी तो उसकी बातें ठीक ही लगी थी। वाकई उनके गांव के हालात दिन ब दिन ख़राब होते जा रहे थे। एक और बात करनी थी तुमसे, सज्जाद से भी डिस्कस कर चुका हूँ मैं चाहता हूँ अब मसूरा की रस्म भी कर दी जाए। अभी हालात कंट्रोल में हैं। फ़रद की बार की तरह इस बार भी बाद में कोई हंगामा न हो जाए। ज़ुहैब गिलानी की बात पर इब्रार लम्हे भर को ठटका था, मगर अगले ही लम्हे असबात में सर हिला गया था। उन सब के पास इस हवाले से रजामंदी देने के अलावा कोई चारा नहीं था। बाबा साईं, जैसा अब मुनासिब लगे आपको। मसूरा तो पहले से ही इस हवाले से रजामंदी दे चुकी है। इब्रार जवाब देता वहाँ से उठ गया था। जब दरवाजे पर खड़ी कुबरा बेगम अंदर दाखिल हुई थी, वो उन दोनों बाप बेटे की सारी बातें सुन चुकी थी। साईं, आपने तो कहा था कि ये रस्म 2 महीने बाद करेंगे आप, तो फिर ये अचानक क्यों कर रहे हैं आप? अभी तो मसूरा की तबीयत भी ठीक नहीं है। कुबरा बेगम के तो जैसे दिल पर हाथ पड़ा था। वो जो इतने वक्त से दुआएं करती आई थी, वो बेसूध रही थी। हाँ, मगर अब हम अपना फ़ैसला बदल चुके हैं। ये रस्म इसी हफ्ते के अंदर अंदर की जाएगी। आप मसूरा को भी बता दें और घर की बाकी औरतों को भी। ज़ुहैब गिलानी बीवी को दो टोक फैसला सुनाते वहाँ से उठ गए थे। उनके जाने के बाद कुबरा बेगम चेहरा हाथों में छुपाए फूट फूट कर रो दी थी। अपनी अजीज़ सहेली फ़रद का दुख अभी उनके दिल से कम नहीं हुआ था, जो अब वही सब कुछ उनकी बेटी के साथ होने जा रहा था। उन्हें वो दिन आज भी याद है, जब फ़रद ने अपने भाइयों के पैर पकड़ते उन्हें अपने साथ ऐसा करने से मना किया था। फ़रद के दिल में किसी की मोहब्बत पंजे गाड़ चुकी थी। वो न चाहते हुए भी किसी से मोहब्बत करने की गलती कर बैठी थी, जिसे उस के भाइयों ने उसका गुनाह गर्दानते वक्त से पहले उस फरसुदा रस्म की बेड़ियां उसके पैरों में डाल दी थी। मगर ना उस वक्त कोई इस जुल्म के खातिर आवाज़ उठा पाया था, ना अब कोई ऐसी जुर्रत रखता था। कुबरा बेगम भी चाहने के बावजूद इस रस्म से टकरा नहीं पाई थी। वो अगर इसके खिलाफ आवाज़ उठाती भी तो उसे हवेली की 4 दीवारियों में दबा दिया जाता। वो जानती थी उनके बेटे समेत कोई इस रस्म के बारे में नहीं बोलेगा, क्योंकि मर्दों को उनकी खुली आज़ादी हासिल थी। वो अपनी मर्ज़ी से शादी भी कर सकते थे और बाकी हर अय्याशी भी। ये रोक टोक सिर्फ बेज़ुबान औरतों के लिए थी। गिलानी विला में उन्हें जितनी इज्जत दी जाती थी, उनके अपने मर्दों के खिलाफ आवाज़ उठाने पर उससे कहीं बढ़कर सज़ा भी मिलती थी। कुबरा बेगम ने हाथ उठाते अपने रब से दुआ की थी, जिसकी पाक किताब कुरान पाक को यहाँ लोग कैसे अपने मकसद के लिए इस्तेमाल कर रहे थे। कुबरा बेगम के दिल में अभी भी एक मोहम सी उम्मीद बाकी थी कि उनकी बेटी को उनके परवरदिगार ज़ोर अपनी रहमत के साए में रखते इस रस्म के भीड़ चढ़ने से बचा लेगा। देखो, मुझे ये जानने में बिल्कुल भी कोई इंटरेस्ट नहीं है कि तुम कैसी लड़की हो। तुम मुलाजमा हो और वही काम करोगी जो यहाँ की मुलाजमाएँ करती हैं। फरियाल पीछे हटती दीवार के साथ जा लगी थी। उसने घबरा कर फ़िरोज़ की जानिब देखा था, जो उसके सर पर आन पहुँचा था। उसके करीब आने से पहले ही वो वहाँ से हटना चाहती थी, जब फ़िरोज़ ने उसे खींच कर वापस दीवार के साथ लगाते उसके इर्द गिर्द दीवार पर अपने दोनों बाजू टिका दिए थे। मुझे जाने दें यहाँ से। प्लीज़ आप किसी और को बुला लें। इतनी सारी मुलाज़मा हैं बाहर, प्लीज़ मुझे जाने दें। फरियाल उसे अपने इतने करीब देखकर अपने होले होले कांपने लगी थी। उसने ऐसी किसी भी सिचुएशन का सामना आज तक नहीं किया था। उसका खौफ के मारे बुरा हाल था। मगर मुझे तो अपनी खिदमत के लिए यही मुलाजमा पसंद आई है। फिर उसने हाथ बढ़ाकर उसके चेहरे से नकाब हटवाना चाहा था, मगर फरियाल ने उसका हाथ झटक कर ऐसा करने से बाज रखा था। कैसी खिदमत! फरियाल का दिल चाहता वो इस शख्स की नज़रों के सामने से कहीं बहुत दूर भाग जाए। खिदमत का मतलब समझा कर नहीं भेजा गया तुम्हें? फिर उसने उसकी लाल अंगारा होती रंगत देख दिल ही दिल में महफूज होते पूछा। जवाबन फरियाल ने नफ़ी में सर हिलाया था। वो बस रो देने को तैयार थी। मेरे रूम की सफाई करनी है, यही खिदमत होती है ना मुलाजमा की। क्या आपको ये काम बताकर नहीं भेजा गया? फ़िरोज़ एकदम पैंतरा बदलते आंखों में शोखी भरे उसकी जानिब देखा था, जो आंखें फाड़े उसे ठीक से घूर भी नहीं पाई थी।
یہ نام نہاد شریف انسان اس کا ہارٹ فیل کروانے ہی والا تھا۔ اگر یہ کوئی اور جگہ اور سچویشن تبدیل ہوتی تو فریال اس باڈی بلڈر کو اچھے سے سبق سکھا چکی ہوتی، جس کی اس کی جان نکالنے میں کوئی کسر نہیں چھوڑی تھی، مگر اس وقت وہ اسی شخص کے رحم و کرم پر تھی، اس لیے ناچار اپنی بیسٹ فرینڈ کی خاطر اسے یہ آرڈر ماننا پڑا تھا۔ فیروز اس پر نظر رکھے آرام سکون سے بیڈ پر بوٹوں سمیت تراز ہو چکا تھا۔ فریال نے انتہائی ناگواری سے اس کی یہ حرکت دیکھی تھی۔ اِل مینرڈ گنڈا، بدمعاش کہیں گا، ایک بار یہاں سے نکلنے دو، تمہارے خلاف ایسی رپورٹ تیار کروں گی ساری زندگی یاد رکھو گے۔ فریال دانت پیستی واپس الماری کی جانب متوجہ ہوئی تھی۔ جیسے ہی اس نے الماری کے دونوں پٹ کھولے، اندر دھنسے گئے کپڑے سیدھے اس کے پیروں میں آن گرے تھے۔ فریال کا دماغ مزید گھوم گیا تھا۔ اسے ساتھ ساتھ گالیوں سے نوازتی فریال کپڑے اٹھا کر الماری میں سیٹ کرنے لگی تھی، جو سب دھلے ہوئے اور پریس کیے ہوئے بھی لگ رہے تھے، مگر ان کو جس بے دردی سے الماری کے اندر دھکیلا گیا تھا، فریال اس شخص کی کاہلی کے بارے میں سوچ کر رہ گئی تھی۔ کام کرنے کے دوران فریال کو مسلسل اس کی نظریں خود پر جمی محسوس ہوتی رہی تھیں، اس لیے وہ جلد از جلد یہاں سے نکل جانا چاہتی تھی۔ آپ کی کبرڈ سیٹ ہو گئی ہے، کیا اب میں یہاں سے جا سکتی ہوں؟ فریال چہرے پر دوپٹہ ٹھیک کرتی اس سے مخاطب ہوئی تھی، جو پہلے سے ہی اپنی پوری توجہ اسی پر رکھے ہوئے تھا۔ میرے لیے چائے بناؤ۔ فیروز نے سائڈ پر رکھی ٹرالی کی جانب اشارہ کرتے نیا حکم صادر کیا تھا۔ وہ شاید اسے زیادہ دیر یہاں روک کے رکھنا چاہتا تھا۔ ویسے بھی ابھی اصل خدمت تو کرنی رہتی ہے، اتنی جلدی کہاں جانا چاہتی ہو تم؟ فیروز کے معنی خیز الفاظ اور شوخی بھرے انداز پر اس کی جانب چائے بڑھاتا فریال کا ہاتھ لرز گیا تھا، جس کے نتیجے میں کپ میں موجود گرم چائے فریال کے ہاتھ پر بری طرح جھلسا گئی تھی۔ آہ مما! تکلیف کے احساس سے فریال کی آنکھوں سے آنسو نکل آئے تھے۔ اوہ آئی ایم سوری، تم یہاں بیٹھو، دکھاؤ مجھے اپنا، زیادہ تو نہیں جل گیا؟ فیروز ایک ہی جست میں اپنی جگہ سے اٹھتا فریال کے قریب ہوا تھا، جو بے دھیانی میں اپنے چہرے سے دوپٹہ ہٹا چکی تھی۔ فیروز اس کی خوبصورتی دیکھ مبہوت ہوا تھا۔ پہلے اس لڑکی کے آدھے چہرے نے ہی اسے اپنی جانب سے نظریں نہیں ہٹانے دی تھی، اور اب تو رہی سہی کسر بھی پوری ہو چکی تھی۔ دور رہے مجھ سے، ایک ملازمہ کے لیے اتنی کیئر کیوں ہو رہی ہے آپ کو؟ کیونکہ اس سے خدمت حاصل کرنی ہے آپ نے؟ ذرا شرم نہیں آتی آپ کو؟ کسی غریب کی مجبوری سے فائدہ اٹھاتے ہوئے آپ جیسے گھٹیا مرد ہی ہوتے ہیں جن کی وجہ سے بہت سی عورتیں مجبوری میں آ کر غلط کام کرنے کی جانب راغب ہوتی ہیں۔ آج تک کتنی ملازمین سے خدمت کروا چکے ہیں آپ مسٹر فیروز خان؟ فریال غصے سے بھبری بولے جا رہی تھی، جبکہ فیروز اس کی باتوں پر غور کیے بغیر اس کی کلائی اپنی مضبوط گرفت میں لیا ہاتھ کے جلے حصے پر نہ لگانے لگا تھا۔ آپ پہلی اور آخری ہوں گی جن سے میں یہ خدمات حاصل کرنا چاہوں گا۔ مرہم لگانے کے باوجود بنا کلائی آزاد کیے اس کے سامنے بیٹھے فیروز نے اس کی آنکھوں میں جھانک کر شوخی سے جواب دیا تھا، جبکہ فریال کا دل چاہتا اس چھچوڑے گھٹیا شخص کا منہ نوچ لے۔ جب اچانک اپنے چہرے پر فیروز کی نگاہوں کی تپش محسوس کرتے فریال کو اپنے نقاب کے گر جانے کا اندازہ ہوا تھا۔ اس نے فک ہوتے چہرے کے ساتھ فیروز کی جانب دیکھا تھا۔ اگر وہ اسے پہچان چکا تھا تو اب خیر تو بالکل بھی نہیں ہونے والی تھی۔ اس نے اپنے جذباتی پن میں اپنے ساتھ ساتھ ماہرو کو بھی پھنسا دیا تھا۔ کیا ہوا فریال عزیز؟ یہ میرے لیے خون خوار نگاہوں میں اچانک سے یہ خوف کیسا چھا گیا؟ ویسے آپ کو کیا لگا تھا اتنی آسانی سے ہمیں بیوقوف بنا لیں گی؟ فیروز خان اس کے ساکت نگاہوں میں جھانکتا محفوظ کن انداز میں بولا تھا، جو اس کے منہ سے اپنا نام سن کر مزید پھیل گئی تھی۔ مجھے جانا ہے یہاں سے۔ فریال اٹھ کر دروازے کی جانب بڑھی تھی، جسے لاکڈ دیکھ اس کی رنگت مزید متغیر ہوئی تھی۔ ڈور اوپن کرو، مجھے باہر جانا ہے۔ فریال اپنے خوف پر قابو پانے کی کوشش کرتی نارمل انداز میں بولی تھی۔ وہ اب ساری بات سمجھ رہی تھی۔ یہ شخص اتنی دیر سے اسے بیوقوف بنا کر یہاں روکے ہوئے تھا۔ اگر وہ اس کے بارے میں سب کچھ جانتا تھا تو یقیناً ماہرو کے بارے میں بھی۔ ماہرو تو پہلے ہی التمش خیدان کے خلاف اتنا کچھ کر چکی تھی، تو کہیں ماہرو کے ساتھ کچھ غلط تو نہیں؟ اس سے آگے فریال مزید کچھ سوچ ہی نہیں پائی تھی۔ اس کے سامنے کھڑا فیروز بہت غور سے اس کے چہرے کے اتار چڑھاؤ سمجھتا اس کی سوچ پڑ چکا تھا۔ فکر مت کرو، تمہاری دوست بالکل ٹھیک ہوگی۔ جس جگہ التمش خیدان موجود ہو وہاں ماہرو اپنوس کا کوئی بال بھی بیکا نہیں کر سکتا۔ وہ بالکل محفوظ ہیں، اور تم بھی یہاں۔ فیروز اسے تسلی دیتا آرام سکون سے واپس جوتوں سمیت بیڈ پر براجمان ہوتا سگریٹ سلگھا گیا تھا۔ اس کی بات فریال کے سر کے اوپر سے ہی گزری تھی۔ التمش نے ماہرو کو کڈنیپ کیا تھا۔ ماہرو اس سے نفرت کرتی تھی، پھر بھلا وہ محفوظ کیسے رہ سکتی تھی التمش کے قریب؟ میں یہاں سے جانا چاہتی ہوں۔ فریال اسے گھور کر بولی تھی، جو اتنے فرصت سے بیٹھ کر سگریٹ پی رہا تھا جیسے آخری بار پی رہا ہو۔
तुम मेरे सर पर खड़े होकर 1000 बार ये बात दोहरा लो, मगर जब तक मुझे ऑर्डर नहीं मिलेंगे मैं तुम्हें यहाँ से बाहर किसी सूरत नहीं निकाल सकता। इसलिए मेरा सर खाने से बेहतर है खामोशी से बैठ जाओ। फिरोज़ के दो टोक जवाब पर फरियाल उसे खा जाने वाली नज़रों से घूरती दीवार के साथ पड़े सोफे पर जा बैठी थी। उसे माहिरू की बहुत फ़िक्र हो रही थी। न जाने वो किस हाल में थी। जिस काम के लिए इतनी मेहनत करके वो यहाँ आई थी वो पता नहीं हो पाया था भी या नहीं। फरियाल को खुद पर गहरी नज़रों की तपश महसूस हुई तो उसने झटके से सर उठाकर फिरोज़ की जानिब देखा था, मगर वो आराम से सिगरेट नोश फरमाता अपने मोबाइल स्क्रीन पर मतवज्जा उससे बिल्कुल गाफिल था। फरियाल ने मशकूक नज़रों से उसे घूरा था। ये बंदा जैसा भी था मगर शरीफ बिल्कुल भी नहीं हो सकता था, फरियाल सोच कर रह गई थी। फरियाल को अपनी जानिब देखता पाके फिरोज़ ने भी नज़रें घुमाकर उसकी जानिब देखा था। नज़रों के इस तसादम पर फरियाल ने एकदम घबराते निगाहें मोड़ ली थी। वो एक बहुत कॉन्फिडेंट लड़की थी, मगर न जाने आज इस शख्स के सामने उसका कॉन्फिडेंस कहाँ घास चढ़ने जा चुका था। पहले वो इस बुरी तरह उसके हाथों बेवकूफ़ बनी थी और बिला वजह की घबराहट खुद पर तारीख कर रखी थी। फिरोज़ की आंखों में नाचती शरारत उसे अपना मजाक उड़ाती महसूस हुई थी। वो तान पीसती दिल ही दिल में उस शख्स से इस बात का बदला लेने का फ़ैसला कर चुकी थी। आज फिर अमीनपुर कलान में सिसकियों और आहों की आवाज़ गूंज रही थी। हर तरफ आहो बका जारी थी। आज फिर एक माँ की गोद उजाड़ दी गई थी। उसकी मासूम बेटी को जालिमों ने अपनी दरिंदगी का निशाना बनाकर मौत के घाट उतार दिया था। आज फिर आंख अश्कबार थी। जुल्म अपनी इंतहा को पहुंच चुका था, मगर कोई उसके खिलाफ आवाज़ उठाने को तैयार नहीं था। हर शख्स अपने ख़ानदान की सलामती और हिफाजत की खातिर यहाँ खुदगर्ज बन बैठ जाता था, मगर वो लोग ये नहीं समझ पा रहे थे उनकी यही खामोशी उनकी तबाही का बायस बन सकती थी। वो एक साथ आवाज़ उठाने की ताकत से नावाकिफ़ थे। अगर वो एकजुट होकर ज़ालिमों के ख़िलाफ़ आवाज़ उठाते तो अब तक उसे उसके अंजाम तक पहुंचा चुके होते, मगर शायद उनकी यही बेइत्तेफ़ाक़ी उन्हें आज इस मुकाम तक ले आई थी। देखा, उन्होंने फिर एक और बच्चे को मार दिया। मेरी बात किसी ने नहीं मानी ना। तुम सब मुझे पागल कहते थे। अब देख लिया सब ने। अब वो दरिंदे ऐसे ही एक एक करके तुम सबकी औलादों को तुमसे छीन लेंगे और तुम लोग ऐसे ही मुंह पर खौफ का कफल डाले चुपचाप रोते रहना। छीन लेंगे वो सबके बच्चों को ऐसे ही जैसे उन्होंने मेरी बेटियां छीन ली मुझसे। वो दरिंदे किसी को नहीं छोड़ेंगे। जुलेखा रोती पीटती वहाँ से निकल गई थी। जिस औरत को वो सब गांव वाले पागल कहने लगे थे, उन्हें यही लगता था कि उसकी बेटियों का सदमा उसके दिमाग पर असरअंदाज हुआ है। आज उसी औरत की बातें उन्हें 100% ठीक लगी थी। अगर वो अब भी एक साथ होकर इस जुल्म के खिलाफ आवाज़ ना उठाते तो बहुत जल्द उनके ख़ानदान तिनका तिनका कर बिखर जाते। उन्हें मुतवक्का तबाही से कोई न बचा पाता। माहिरू आंखें खोलते कुछ पल के लिए चतलेटी छत को घूरती रही थी। कुछ देर बाद जब उसका दिमाग कुछ सोचने समझने के काबिल हुआ तो वो पेशानी पर हाथ मारती झटके से उठ बैठी थी। वो भला कैसे भूल सकती थी। इस वक्त वो इस अल्तमश खैदान के घर में थी। निगाहें घुमाकर इर्द गिर्द का जायज़ा लेते वो इतना तो समझ गई थी, वो इस वक्त अल्तमश खैदान के बेडरूम में है, मगर वो यहाँ पहुँची कैसे थी। वो तो बेहोश होकर तो इसका मतलब अल्तमश खैदान उसे पहचान गया था और यहाँ लाया था, क्योंकि अल्तमश खैदान के सामने कोई उसकी जानिब निगाह उठाकर भी नहीं देख सकता था। यहाँ लाना तो बहुत दूर की बात थी। माहिरू बेड से नीचे उतर आई थी जब उसे एहसास हुआ था कि उसका दुपट्टा उसके चेहरे पर तो दूर की बात उसके ऊपर भी नहीं था। किसी सोच के आते लाल चेहरे के साथ उसने बेड साइड पर रखा दुपट्टा उठाकर अपने ऊपर अच्छे से ओढ़ लिया था। जब उसी लम्हे एक मुलाजमा हाथ में कोई ट्रे थामे अंदर दाखिल हुई थी, माह के दिमाग का बल्ब रोशन हुआ था। वो जल्दी से उस मुलाजमा के करीब गई थी। मुझे बात करनी है तुमसे, सिर्फ एक इन्फॉर्मेशन चाहिए, प्लीज़ मेरी मदद करोगी तुम। माहिरू मुलाजमा की जानिब उम्मीद भरी नज़रों से देखते ये भूल गई थी कि अल्तमश खैदान के लोग उसके साथ कितने ईमानदार थे। ज़बान कटवा सकते थे मगर उसकी कोई बात बाहर नहीं निकाल सकते थे। जी बीबी जी, क्या मदद चाहिए आपको? मुलाजमा के जवाब पर माहिरू को कुछ तसल्ली हुई थी। ये अल्तमश खैदान का रूम है, राइट? माहिरू ने सवालिया नज़रों से उसे देखते अपनी बात की तस्दीक चाही थी। जी, मुलाजमा ने इस बात में सर हिलाया था। इस रूम में उनके अलावा कौन रहता है? मतलब क्या उनकी वाइफ? माहिरू से जुमला कंप्लीट नहीं हो पाया था। उसने बमुश्किल आंखों में उतरती नमी को पीछे धकेला था। आई एम सॉरी मैम, मुझे कुछ भी बताने की इजाज़त नहीं है। आप सर से खुद पूछ लें। मुलाजमा उसे टका सा जवाब देती माहिरू की पुश्त की जानिब इशारा करते बोली। उसके आखिरी जुमले पर माहिरू का दिमाग घूम चुका था। अल्तमश खैदान रूम में
موجود تھا۔ ماہرو کا دل چاہا تھا زمین پھٹے اور وہ اس میں سما جائے۔ وہ شخص کیا سمجھ بیٹھا ہوگا؟ اس کی بے قراری دیکھ ہر بار اسی شخص کے سامنے اس کی ذات کا تماشا کیوں بننا ہوتا تھا؟ ملازمہ اسے اچھا خاصا شرمندہ کرتی وہاں سے نکل گئی تھی۔ ماہرو میں اپنے ہی قدموں پر پلٹ کر پیچھے دیکھنے کی ہمت نہیں تھی۔ تم یہاں یہ جاننے آئی ہو کیا؟ مجھے تو لگا شاید اپنی کسی فضول سی رپورٹنگ کے سلسلے میں چوری چھپے میری ملازمہ بن کر میرے گھر میں گھسی ہو۔ التمش خیدان ایک ایک لفظ چبا چبا کر بولتا اس کے مقابل آیا تھا۔ ماہرو سے اپنا سر اٹھانا مشکل ہوا تھا، مگر کم از کم اس شخص کے سامنے تو وہ خود کو شرمندہ ظاہر نہیں کر سکتی تھی۔ میں آپ کو کچھ بھی بتانا ضروری نہیں سمجھتی۔ بہت ضم ہے نا آپ کو کہ آپ کی ہائی پروفائل سیکیورٹی توڑ کر اس جگہ پر قدم رکھنا ناممکنات میں سے ہے، تو دیکھ لیں میں پہنچ چکی یہاں تک، ایسا نہ ہو کسی دن آپ کی جان بھی لے لوں۔ ماہرو نے ہر بار نوٹ کیا تھا کہ التمش اس کی جانب دیکھنے سے واضح اجتناب برتتا تھا، جو بات ماہرو کے دل کے زخم مزید ادھیڑ دیتی تھی۔ اسی لیے وہ بات کرتے اس کے مقابل آن کھڑی ہوئی تھی اور نظریں اس کے خوبرو تیکھے نقوش پر سجے چہرے پر گاڑی تھیں۔ اس کے آخری جملے پر التمش کے ہونٹوں پر ایک تلخ مسکراہٹ اپنی جھلک دکھا کر غائب ہوئی تھی۔ اوہ ریئلی؟ کیا تمہیں واقعی یہ غلط فہمی ہے کہ تم التمش خیدان کی سیکیورٹی توڑنے میں کامیاب ہو چکی ہو؟ یہ بھی تو ہو سکتا ہے میری مرضی سے تمہیں یہاں لایا گیا ہو۔ التمش نے بھی نظریں اس کے غصے سے لال چہرے پر والی تھیں اور قدم اٹھاتا اس کے قریب آن کھڑا ہوا تھا۔ دونوں کے درمیان اب صرف ایک قدم کا فاصلہ رہ گیا تھا، جسے سمیٹنے کے لیے ان دونوں میں سے کوئی بھی تیار نہیں تھا، نہ ان کی انا ضد انہیں اس بات کی اجازت دیتے تھے۔ اس کی بات پر ماہرو نے حیرت و بے یقینی سے اس کی جانب دیکھا تھا۔ تو اس کا مطلب وہ جو سمجھ رہی تھی وہ اتنی آسانی سے التمش خیدان کی سیکیورٹی توڑ کر اس کے گھر پہنچ چکی ہے، ویسا نہیں تھا۔ اسے یہاں لایا گیا تھا۔ کیا ہوا ماہرو ابنوس؟ اس بار بھی مجھے حیران ہونے میں ناکام رہی۔ التمش خیدان نے اس کی آنکھوں میں جھانکتے طنز کیا تھا۔ ہم دونوں کے درمیان آئی تھنک نفرت کے علاوہ کوئی رشتہ نہیں ہے۔ پھر میرے روم میں میرے ساتھ کون رہے کون نہ رہے، میری کتنی بیویاں ہیں، اس سب سے تمہیں کیا لینا دینا؟ تمہیں کیوں اتنا فرق پڑ رہا ہے؟ التمش نے سرد لہجے میں کہتے اس کی کلائی تھام کر اس کا رخ اپنی جانب موڑا تھا۔ مجھے کوئی فرق نہیں پڑتا التمش خیدان کے کسی بھی عمل سے، چاہیے آپ ایک بیوی رکھیں یا 10، آپ کے روم میں کوئی رہے یا نہ رہے، کسی کی غلط فہمی میں مت آئیے گا۔ میں یہ صرف دنیا والوں کے سامنے آپ کا شاندار کردار لانے کے لیے کر رہی ہوں، سب کے سامنے آپ کا یہ منہ کھوٹا اتار پھینکنا چاہتی ہوں۔ ماہرو اپنے بازو سے اس کا ہاتھ جھٹکتی نفرت بھرے لہجے میں کہتی واپسی کے لیے پلٹی تھی، جب التمش خیدان نے اشتعال میں آتے اس کی کلائی دبوچ کر کمر کے ساتھ ٹکاتے اسے اپنے بے حد قریب کیا تھا۔ تمہیں میرے کسی عمل سے کوئی فرق نہیں پڑتا ریئلی؟ میرے ایک نکاح کا سوچ کر جو لڑکی اپنے حواس کھو بیٹھی، میری 10 بیویوں پر اس کا کیا حال ہوگا؟ میرا کردار کیا ہے تم سے بہتر شاید کوئی نہیں جانتا ہوگا۔ التمش اس کی تھوڑی پر بنائے گئے سیاہ ڈاڑھ پر انگلی پھیرتا طنزیہ لہجے میں بولا تھا۔ اس کے ایک دم اتنے قریب آ جانے پر ماہرو کی دھڑکنوں کا شور بڑھا تھا۔ اس کی گرم سانسوں سے ماہرو کو اپنا چہرہ جلتا محسوس ہوا تھا۔ التمش خیدان کے اندر لگی آگ کے شعلے اسے اپنے وجود تک لپکتے محسوس ہوئے تھے۔ جس شخص سے وہ ہر وقت اپنی بے انتہا نفرت کا ڈھنڈورا پیٹتی رہتی تھی، جس کی شکل کبھی نہ دیکھنے کی خواہش کی تھی اس نے، جب بھی وہ اسے قریب کرتا تھا وہ چاہنے کے باوجود اس کا حصار توڑ کر دور نہیں جا پاتی تھی۔ اسے اپنا دل اس شخص کے حصار میں قید محسوس ہوتا تھا، جسے وہ آزاد کروانے میں شاید ہمیشہ سے آزاد رہی تھی۔ کہاں نہ نہیں پڑتا فرق، جیسے التمش خیدان کو ماہرو ابنوس کے ہونے نہ ہونے سے ذرا فرق نہیں پڑتا، اسی طرح ماہرو ابنوس کو بھی التمش خیدان کی قطعی پرواہ نہیں ہے۔ وہ مرے یا جیے مجھے فرق نہیں پڑے گا۔ ماہرو نے اس کی بات کی فوراً نفی کی تھی، جب ساتھ ہی آنسو اس کی آنکھوں سے ٹپکتے چہرہ بھگو گئے تھے۔ التمش کی نگاہیں اس پر ٹھہر سی گئی تھیں، مگر اس نے انہیں بہنے سے نہیں روکا تھا۔ ٹھیک کہا تم نے، مجھے واقعی کوئی فرق نہیں پڑتا، اس لیے یوں بار بار میری لائف میں جھانکنے کے بجائے اپنی لائف کا آغاز کرو۔ میں اپنی لائف میں اپنی لائف پارٹنر کے ساتھ بہت خوش ہوں۔ تمہاری یہ ناکام
کوششیں میرا کچھ نہیں بگاڑ سکتی، بگاڑنا تو دور مجھے میرے مقام سے 1 انچ بھی نہیں ہلا سکتی۔ التمش خیدان اپنے لفظوں سے اسے مزید لہولہان کرتا، اپنی گرفت سے آزاد کرتا وہاں سے نکل گیا تھا، جبکہ ماہر تو ابھی تک اسی ایک جملے میں اٹکی ہوئی تھی، میں لائف پارٹنر کے ساتھ بہت خوش ہوں۔ یہ الفاظ یاد آتے ہی ماہر کے ہونٹوں سے ایک سسکی برآمد ہوئی تھی۔ کوئی بھلا اتنا بے رحم کیسے ہو سکتا تھا جس قدر یہ شخص تھا؟ ماہر کا دل میں جلن کی آگ بھڑک اٹھی تھی، وہ سب کچھ تباہ و برباد کر دینا چاہتی تھی۔ اگر وہ خوش نہیں تھی تو التمش خیدان اپنی لائف میں سکون سے کیسے رہ سکتا تھا؟ وہ بے دردی سے اپنے آنسو صاف کرتی التمش خیدان سے اس بات کا بدلہ لینے کا ارادہ کر چکی تھی۔ سب گاؤں والوں نے ایک ساتھ مل کر فہیم ربانی کے خلاف آواز اٹھانے کا فیصلہ کیا تھا۔ وہ سب اب اس درندے سے نجات چاہتے تھے جو نسور بن کر اندر ہی اندر ان کی نسلوں کو ختم کر رہا تھا۔ اب مزید چپ رہ کر وہ اپنے بچوں کو ان درندوں کی بربریت کا نشانہ نہیں بننے دینا چاہتے تھے۔ بولنے کو تو یہی کہا جاتا تھا کہ ہم ایک آزاد جمہوری ملک میں ہیں، مگر بہت سے لوگ اس حقیقت سے واقف تھے کہ یہاں ابھی بھی کچھ ایسے علاقے موجود تھے جہاں کے لوگ اب تک آزادی حاصل نہیں کر پائے تھے۔ وہ اب بھی اپنی جان و مال کے خوف سے گھر میں محصور رہنے پر مجبور کر دیے جاتے تھے۔ فہیم ربانی جیسے درندے جو صرف اپنی انا کی تسکین کے لیے ہر ظلم کی حد پار کر چکے تھے، فہیم اپنے دادا اور باقی خاندان والوں کی جانب سے ملنے والی محرومیوں کا بدلہ اس طرح پورا کر رہا تھا۔ اس کے اس گھنونے فعل سے کوئی بھی واقف نہیں تھا، یہاں تک کہ خلیل ربانی بھی نہیں۔ فہیم ربانی نے اپنا ایک پورا گینگ تیار کر رہا تھا جو ان بچوں کو نازیبا ویڈیوز ریکارڈ کر کے بیرون ملک بھیج کر اب تک نہ جانے کتنے پیسے کما چکا تھا۔ ہاشم ربانی جیسے نیک و پرہیزگار شخص کا پوتا اتنا نیچ ہو سکتا تھا، کسی کے لیے بھی اس بات پر یقین کرنا مشکل تھا۔ فہیم ربانی کے لیے پیسہ اور طاقت ہی سب کچھ تھی۔ جو شخص اپنے سگے چچا زاد کو بنا کسی ریزن مروا سکتا تھا، اس کے لیے یہ سب عام بات ہی تھی۔ گاؤں والے گیلانی ولا کے سامنے اکٹھے ہو چکے تھے۔ امین پور کالان ایک بہت بڑا علاقہ تھا جس میں بہت سارے گاؤں آتے تھے، کیونکہ جس گاؤں میں یہ سب واقعات ہو رہے تھے وہ زہیب گیلانی کے علاقے میں آتا تھا، اس لیے وہ سب لوگ انہی کے پاس انصاف مانگنے پہنچے تھے۔ آج پہلی بار سب نے سرعام فہیم ربانی کا نام لیا تھا۔ وہ جانتے تھے گیلانی ہی فہیم ربانی کے خلاف کوئی قدم اٹھانے کی طاقت رکھتے تھے، اس لیے وہ اس ظلم سے نجات کی اپیل لیے وہاں جمع ہوئے تھے۔ بابا سائیں، اب بھی آپ کا سید حویلی والوں کے خلاف کوئی بھی ایکشن لینے کا ارادہ نہیں ہے؟ آپ کو اب بھی وہ ایک معزز گھرانہ ہی لگ رہا ہے جس خاندان کا ایک شخص اتنا گھٹیا حرکت کیے جا رہا ہے؟ اتنے سالوں سے آپ کو کیا لگتا ہے باقی لوگ اس سے انجان ہوں گے؟ وہ سب ملے ہوئے ہیں، ہاشم ربانی سمیت۔ ابرار باہر اکٹھے ہوئے لوگوں کے ہجوم کو دیکھ غصے سے پاگل ہوا تھا۔ اس کا بس نہیں چل رہا تھا ابھی جا کے فہیم ربانی کو اپنے ہاتھوں ختم کر دے۔ بس کرو ابرار، مرشد سائیں کے خلاف کوئی غلط بات منہ سے مت نکالنا۔ زہیب گیلانی اسے وہیں ٹوک گئے تھے۔ بابا سائیں، میں یہ سب اب مزید برداشت نہیں کر سکتا۔ اگر آپ ایسے ہی ہاتھ پر ہاتھ دھرے بیٹھے رہنا چاہتے ہیں تو ٹھیک ہے، اب میں ہی کچھ کروں گا۔ ابرار غصے سے آگ بگولا ہوتا وہاں سے نکل گیا تھا۔ ابرار، ہماری بات سنو۔ زہیب گیلانی نے اسے پکارا تھا، مگر وہ ان کی بات انسنی کرتا وہاں سے نکل گیا تھا۔ ایڈیٹ، ڈفر، جاہل، گوار، پتہ ہے کون سا تیسمار خان سمجھ رہا تھا خود کو؟ ماہی، تم جانتی ہو پورے 2 گھنٹے مجھے اس اجڑ گوار کے ساتھ ایک ہی روم میں بند رہنا پڑا، صرف تمہاری وجہ سے، ورنہ میرا دل تو چاہ رہا تھا اس کے سر پر کوئی بھاری چیز مار کر وہاں سے بھاگ نکلوں تاکہ اس کی وجہ سے سڑی ہوئی شکل نہ دیکھنی پڑے۔ بڑا آیا مجھ سے خدمتیں کروانے والا، پھر اس کو بے شمار گالیوں سے نوازنے کے باوجود اس کا غصہ کم ہونے کا نام ہی نہیں لے رہا تھا۔ وہ کل سے مسلسل اس کے بارے میں ہی لگی ہوئی تھی۔ وہ اپنا بے وقوف بنایا جانا یاد کرتے نئے سرے سے کوسنا شروع ہو جاتی۔ جب ماہر کل سے بالکل گمسم سی تھی، اس کی ہر بات پر خاموشی سے سر ہلا دیتی تھی، اس کے دل میں موجود جلن کم ہونے کا نام ہی نہیں لے رہی تھی۔ جب تک وہ التمش کے خلاف کچھ کر نہ لیتی اس نے سکون سے نہیں بیٹھنا تھا، لیکن ابھی بھی کہیں نہ کہیں ایک امید اس کے دل میں قائم تھی کہ شاید التمش نے غصے میں اسے مزید تکلیف دینے کے لیے ایسا کہا ہو۔ وہ کچھ سمجھ نہیں پا رہی تھی، ساری سوچیں اس کے دماغ میں گڈمڈ ہو رہی تھیں۔ ماہی، تم سن بھی رہی ہو میں کیا کہہ رہی ہوں؟ آخر کار فریال کو دھیان آ ہی گیا تھا کہ ماہر اس کی جانب متوجہ نہیں ہے۔ نہیں، میرا مطلب، ہاں بولو، تم کیا کہہ رہی تھی؟ ماہر نے اس کی جانب سوالیہ نظروں سے دیکھتے پوچھا تھا، جب فریال کی نظر اس کی سوجی لال آنکھوں پر پڑی تھی۔ تم کل رات پھر روتی رہی ہو؟ فریال کے لہجے میں خفگی کا عنصر نمایاں تھا۔ نہیں تو، رات بھر نیند نہیں آئی اس لیے آنکھیں ایسے لگ رہی ہیں۔
माहिरू नज़रें चुराते बोली थी, तुम मुझसे फिर कुछ छुपा रही हो। फरियाल उसके करीब आन बैठी थी। वो दोनों इस वक्त माहिरू के कैबिन में मौजूद थी। नहीं फरियाल, ऐसा कुछ नहीं है। तुम मुझे बताओ, कल से किसको इतना कोस रही हो? किसने तुम्हें कमरे में बंद करने की जुर्रत की? माहिरू फ़ौरन बात बदलते फरियाद की दुखती रग पर हाथ रख गई थी, जिसमें वो काफ़ी कामयाब भी रही थी, क्योंकि फरियाद उसे कल अपने साथ पेश आने वाले वाक़े के बारे में अलिफ से लेकर ये तक सारी कहानी सुना गई थी, जिसे सुनकर माहिरू का हंस हंस कर बुरा हाल हुआ था। आई कांट बिलीव दैट, क्या वाकई तुमसे सब फ़िरोज़ ने बोला है? माहिरू के लिए यकीन करना मुश्किल था, जिसे वो अल्तमिश का रोबोट कहती थी, जो हमेशा उसके सामने एहतरामन अपना सर झुकाए ही रखता, वो यह सब भी कह सकता था। माहिरू को ज़रा भी अंदाज़ा नहीं था। माही, मेरी जान निकल रही थी उस वक्त, और तुम्हें यह सब फ़नी लग रहा है? फरियाल उसके हंसने पर खफा होते बोली। सॉरी, मगर मैं क्या करूं, मेरी हंसी ही नहीं रुक रही। वैसे शरीफ तो है बेचारा, 2 घंटों तक तुम तन्हा उसके साथ कमरे में बंद रही और उसने इस कदर शराफत का मुजाहरा किया। माहिरू का चेहरा हंस हंस कर लाल पड़ चुका था। उसकी खिलखिलाहटें बाहर से गुजरते सफियान के कानों में भी पड़ी थी, जो खुशगवार हैरत लिए ठटक कर वहीं रुक गया था। शफाफ झरने जैसी इस हसीन हंसी से कौन काफिर फैज़याब ना होना चाहता। तुम उसे शरीफ बोलकर बेचारे शरीफ लोगों की इंसल्ट कर रही हो। उस छछोरे शख्स को तो शराफत की डेफिनेशन भी पता नहीं होगी। फरियाल तो जैसे भरी बैठी थी। मुझे बस एक चीज़ समझ नहीं आ रही कि अल्तमश ख़ुदा ने भला हमें इतनी आसानी से आने कैसे दिया। जहाँ तक मैंने सुना है वो किसी को बख्शता नहीं है। फरियाल ये बात सुबह से न जाने कितनी बार बोल चुकी थी। मीडिया वालों के सामने ये सियासी अपना इमेज ख़राब नहीं होने देते, इसीलिए आला ज़र्फ़ी का मुजाहरा करते छोड़ दिया होगा। वो शख्स अपने फ़ायदे के अलावा किसी का भला नहीं करता। माहिरू अल्तमश के ज़िक्र पर जलकर बोली थी, नहीं ऐसा नहीं है, ज़रूर कोई और वजह होगी। वैसे यार, अल्तमश ख़ुदान जैसा टीवी पर नज़र आता हकीकत में उससे कहीं ज़्यादा शानदार पर्सनैलिटी का मालिक है। मेरी तो नज़र ही नहीं हट रही थी उससे। फरियाल सत्ताशी लहजे में बोलती माहिरू को जलाकर खाक कर गई थी। वो अपनी बेस्ट फ्रेंड के मुंह से भी ये अल्फाज नहीं सुन सकती थी। तुम्हारी आई साइट वीक हो चुकी है, वरना ऐसा कुछ खास नहीं है उसमें। माहिरू सर्द लहजे में बोलती उसे वहीं टोक गई थी। हाय गाइस, क्या चल रहा है? जुनैद अंदर दाखिल होते बोला था। कुछ खास नहीं, यहाँ अल्तमश ख़ुदान के ख़िलाफ़ प्लानिंग के अलावा भला क्या चल सकता है? फरियाल ने माहिरू को घूरते जवाब दिया था। अच्छा छोड़ो ये सब, चलो उठो, दोनों लंच पर चलते हैं। सुफियान को भी बोला है, वो भी आ रहा है। चलो उठो, कोई बहाना नहीं सुनूंगा मैं। जुनैद उन दोनों का मूड फ्रेश करने की खातिर बोला था। माहिरू का कहीं भी जाने को बिल्कुल भी दिल नहीं चाह रहा था, मगर जुनैद के बेहद इसरार पर उसे मानने ही बनी थी। फुरकान, ये सब क्या हो रहा है गाँव में? हाशिम रब्बानी के कानों में भी गांव में होने वाले हंगामों की खबर पड़ चुकी थी। फरकान रब्बानी और फजल रब्बानी दोनों को ही समझ नहीं आ रहा था कैसे उन्हें इस बात के बारे में आगाह करें। फ़हीम की वजह से मुखालिफिन हाशिम रब्बानी का नाम भी बुरी तरह उछाल रहे थे। बाबा साईं, पिछले काफ़ी अरसे से गांव के हालात बहुत ख़राब चल रहे हैं, जिनका इल्ज़ाम फ़हीम पर आ रहा है। फरकान रब्बानी सर झुकाए शर्मिंदगी भरे लहजे में बोले थे। क्या मतलब? मैं समझा नहीं, क्या किया है फ़हीम ने? हाशिम रब्बानी उन दोनों के अंदाज पर ठटक गए थे। जब फजल रब्बानी ने मुनासिब लफ्ज़ों में उन्हें गांव में बच्चियों के गायब होने और सारा इल्ज़ाम फ़हीम पर आने के हवाले से आगाह किया था, हाशिम रब्बानी सब सुनते सकते में आ गए थे। कुछ लम्हों के लिए उनसे कुछ बोला ही नहीं गया था। उनका ही पोता पीठ पीछे क्या कारनामे करता फिर रहा था। कहाँ है वो कमबख्त? बुलाओ उसे। अगर ये सब सच है तो मैं अपने हाथों से उसके इन गुनाहों की सज़ा दूंगा। हाशिम रब्बानी चेहरे पर पथरीले तासुरात गज़बनाकी की हद तक पहुँचते चिल्लाए थे। उसी लम्हे खलील रब्बानी अंदर दाखिल हुआ था। बाबा साईं, ये खबर गिलानी के इलाके वालों ने फ़हीम के ख़िलाफ़ फैलाई है। आप उनके इल्ज़ाम पर यकीन करके फ़हीम पर शक कैसे कर सकते हैं? फ़हीम में सब बुराइयां सही, मगर मुझे पूरा यकीन है वो इतना घिनौना फ़ेल सरज़द नहीं कर सकता। खलील रब्बानी को भी सब कुछ पता चल चुका था, इसीलिए फ़हीम की कॉल पर वो फ़ौरन मामला संभालने वहाँ पहुँचा था। तो फिर कहाँ है वो? अगर सच्चा है तो कहाँ छुपा बैठा है? अगर अपनी बेगुनाही साबित क्यों नहीं करता? हाशिम रब्बानी का बीपी शूट कर चुका था। उनका पोता भला ये सब कैसे कर सकता था, और वो इतने वक्त से बेखबर रहे थे। उनकी बात के जवाब में खलील रब्बानी भी लाजवाब हुआ था, क्योंकि यहाँ पहुँचने से पहले वो कई बार फ़हीम से रब्ता करने की कोशिश कर चुका था, मगर उससे रब्ता नहीं हो पा रहा था। अंदर ही अंदर खलील रब्बानी को भी मामला कुछ गड़बड़ लग रहा था। खलील, उससे बात करने की कोशिश करो। अगर वो कसूरवार नहीं है तो यूँ छुप कर ख़ुद को सबकी नज़रों में मुजरिम बना रहा है। हम लोगों के सवालों के जवाब कैसे देंगे? कैसे उन्हें फ़हीम की बेगुनाही का यकीन दिलाएं?
جب وہ خود ہمارے سامنے بھی نہیں آ رہا۔ فضل ربانی بھائی اور باپ کے چبکے کندھے دیکھ فکر مندی سے بولے تھے۔ ہاں، میں اس کے ڈیرے پر پتہ کرتا ہوں، کیا پتہ وہاں ہوں؟ خلیل ربانی اسبات میں سر ہلاتے وہاں سے اٹھ گئے تھے۔ کیا ہم اندر آ سکتے ہیں؟ مسورہ نے ہولے سے دروازہ ناک کرتے اجازت مانگی تھی۔ جب چائے نماز طے کر کے ٹیبل پر رکھتی، فرت ربانی نے نرم مسکراہٹ کے ساتھ اسبات میں اسے اندر آنے کا اشارہ کیا تھا۔ ہم نے آپ کو ڈسٹرب تو نہیں کیا نا؟ مسورہ نے ہمیشہ والا سوال دہرایا تھا، جس کے جواب میں فرت گیلانی نے اسی نرم مسکراہٹ کے ساتھ نفی میں سر ہلا دیا تھا۔ میں بھلا اپنی پیاری بیٹی کے آنے سے ڈسٹرب کیوں ہوں گی؟ تمہارا آنا تو مجھے سب سے زیادہ اچھا لگتا ہے۔ فرت ربانی اس کا ہاتھ تھامے بیڈ پر جا بیٹھے تھے۔ پھپھو، ایک بات پوچھوں آپ سے؟ مسورہ کو ہمیشہ ان کی خوبصورت آنکھوں میں تیرتی اداسی اپنی جانب متوجہ کرتی تھی۔ ہر بار وہ اس کی وجہ جاننا چاہتی تھی، مگر پھر پوچھنے کی ہمت نہیں ہو پاتی تھی۔ جی بیٹا پوچھیں، فرت ربانی اس کی جھجک پر نرمی سے بولی تھی۔ کیا واقعی آپ کو کسی سے محبت ہو گئی تھی؟ مسورہ آخر وہ الفاظ زبان پر لے ہی آئی تھی جنہیں ادا کرنا اس گھر میں گناہ سمجھا جاتا تھا۔ فرت ربانی نے جھٹکے سے سر اٹھا کر اس کی جانب دیکھا تھا۔ وہ کسی سے بھی اس سوال کی توقع کر سکتی تھی، مگر مسورہ سے نہیں۔ ہمیشہ اپنے آپ میں گم رہنے والی ان کی بھتیجی اتنی گہری باتوں کا علم رکھتی تھی، انہیں اندازہ نہیں تھا۔ اپنے سوال پر ان کے چہرے پر اتر آئے درد کے رنگ مسورہ کا دل بھی دکھی کر گئے تھے۔ وہ ان کے بنا بولے ہی اپنے سوال کا جواب جان گئی تھی۔ ہاں، جسے میری ساری زندگی کی سزا بنا دیا گیا۔ فرت ربانی کے اندر کا درد آج بھی بول رہا تھا، اور تم تو بنا کوئی گناہ کیے بھی یہ سزا بھگتنے والی ہو۔ تم جانتے ہو اتنے سالوں سے میں نے سب سے زیادہ دعا کیا مانگی؟ فرت ربانی اس کی من موہنی صورت نظروں کے حصار میں لیے محبت سے گویا ہوئی تھی۔ کون سی؟ مسورہ نے متجسس نظروں سے ان کی جانب دیکھا تھا۔ کہ جو میرے ساتھ کیا گیا ویسا میری اس گڑیا سمیت اور کسی کے ساتھ نہ ہو۔ اللہ اس خاندان کے مردوں کو ہدایت دے اور یہ رسم ہمیشہ کے لیے ختم کر دی جائے۔ فرت ربانی کی آنکھوں میں مسورہ کے لیے فکر تھی، کیونکہ ان کے کانوں میں بھی زہیب گیلانی کے اگلے فیصلے کی خبر پہنچ چکی تھی۔ مگر ایسا کیسے ہو سکتا؟ یہ رسم تو برسوں سے چلتی آ رہی اور آگے بھی چلتی رہے گی، اسے بھلا کوئی کیسے ختم کر سکتا ہے؟ مسورہ نے بہت تحمل سے جواب دیا تھا۔ اسے تو جیسے اس سے کوئی فرق ہی نہیں پڑتا تھا، کیونکہ اس کے باپ نے بچپن سے ہی اس کے دماغ میں یہ بات ڈال دی تھی۔ مسورہ بچپن سے ہی اپنے حوالے سے یہی سنتی آئی تھی۔ اسے ہمیشہ اپنا آپ سب سے الگ تھلگ ہی محسوس ہوا تھا۔ شاید یہی وجہ تھی کہ وہ بہت کم گوسی ہو گئی تھی۔ اگر برسوں سے چلی آ رہی اس رسم کی ایک بھی کڑی ٹوٹی تو یہ کمزور پڑ جائے گی۔ ہمارے خاندان سے بہت سے روشن خیال پڑھے لکھے مردوں نے اس کے خلاف آواز اٹھائی، جسے بہت بے دردی سے دبا دیا گیا، مگر کوئی تو ایسا ہوگا جو اس سے ٹکرائے گا۔ میرا دل کہتا ہے کوئی تو ایسا ہے جو اس رسم کو ختم کرے گا، اور وہ جلد آئے گا میری مسورہ کو اس سے نجات دلانے۔ فرت گیلانی نے مسورہ کا ماتھا چومتے جذب کے عالم میں کہا تھا۔ مسورہ گمسم سی ان کی باتیں سن رہی تھی۔ فرت گیلانی کے پاس آ کر اس کے دل کو سکون آ جاتا تھا۔ ان کے دھیمے مزاج میں کی گفتگو مسورہ کو بہت بھلی لگتی تھی۔ اس کا دل ہی نہیں چاہتا تھا ان کے پاس سے اٹھ کر جانے کا۔ جس شخص سے آپ نے محبت کی تھی، کیا وہ بھی آپ سے محبت کرتا تھا؟ مسورہ ابھی تک اسی بات میں الجھی ہوئی تھی۔ ہاں، ہم دونوں ایک دوسرے سے محبت کرتے تھے، مگر اس محبت کی مدت بہت کم تھی، فرت گیلانی یاسیت بھرے لہجے میں بولی تھی۔ اس سے پہلے کہ مسورہ ان سے مزید کوئی سوال کرتی، بانو دروازہ نوک کرتی اندر داخل ہوئی تھی۔ بی بی سائیں، آپ کو کبرا بی بی سائیں بلا رہی ہیں۔ مسورہ ابھی فرت ربانی سے مزید باتیں کرنا چاہتی تھی، مگر کبرا گیلانی کی بات سننا بھی ضروری تھا۔ وہ بے دلی سے اٹھ آئی تھی، جبکہ فرت گیلانی بیک گراؤنڈ سے سر ٹکاتی ماضی کے خلاؤں میں ڈوب گئی تھیں۔ وہ چاروں مسکراتے شہر کے ایک مشہور ریسٹورنٹ میں داخل ہوئے تھے۔ یہ ماہروں کا فیورٹ ریسٹورنٹ تھا۔ اگر کبھی بھی اس کا باہر کا کھانے کو دل چاہتا تھا تو وہ یہیں آتی تھی۔ ان تینوں کو بھی یہ بات اچھے سے ازبر ہو چکی تھی، اس لیے وہ بنا کسی چون چرائے کے یہیں پر آتے تھے۔ یہ ریسٹورنٹ بہت خوبصورت لوکیشن پر واقع تھا، کافی اونچائی پر موجود پہاڑی جو پوری طرح سبزہ زار اور مختلف اقسام کے پھولوں سے سجی ہوئی تھی۔ اس کے عین درمیان میں شیشوں سے بنا یہ ریسٹورنٹ بہت پرآسائش معلوم ہوتا تھا، جس کے ایک کارنر پر موجود ٹیبل ماہروں کا سب سے زیادہ فیورٹ تھا۔ اس کے عین سامنے شفاف پانی کی ایک بہت خوبصورت آبشار بہتی تھی، جسے دیکھ کر ماہروں بالکل تر و تازہ ہو جاتی تھی۔ اس کی بہت ساری خواہشوں
में एक ख्वाहिश ये भी थी कि एक दिन वो बहुत सारा पैसा कमा कर यह रेस्टोरेंट ख़रीद लेगी ताकि उस टेबल पर पक्की मिल्कियत हासिल कर सके। सुफियान ने माहिरू के कहने से पहले ही वेटर को बुलाकर वही टेबल सेट करवाने की बात की थी। माहिरू अपने लिए उसकी इतनी केयर पर मुस्कुरा दी थी। आई एम सॉरी सर, वो टेबल तो पहले से ही बुक किया जा चुका है, आप उसके अलावा कोई भी टेबल चूज़ कर सकते हैं। वेटर उनसे माजरत करता वापस पलट गया था। माहिरू की मुस्कुराहट से मिट गई थी। वो काम में मसरूफ़ रहने की वजह से इतने टाइम बाद यहाँ आई थी और अपनी पसंदीदा जगह पर ही नहीं बैठ सकती थी। मैं उन लोगों से बात करता हूँ, आप परेशान ना हों। सुफियान उसका मूड ऑफ होता देख कुछ फासले पर खड़े मैनेजर की जानिब बढ़ा था। देखिए, आपको जितनी मर्जी पेमेंट लेनी है उस टेबल की ले लें, बल्कि मैं आपको ऑर्डर की पेमेंट से डबल पेमेंट देने को तैयार हूँ। सुफियान की बात पर मैनेजर मुस्कुराया था। आई एम रियली सॉरी सर, मगर मैं ऐसा नहीं कर सकता क्योंकि जिन्होंने वो टेबल आज के लिए बुक करवाया है वो यहाँ के ओनर हैं। अब आप समझ सकते हैं कि हम उनकी बुकिंग कैसे कैंसिल कर सकते हैं। वो तीनों जो सुफियान के पीछे वहाँ आए थे मैनेजर की बात सुनते ठठक कर रुके थे। क्या मतलब, अब कौन ओनर है इस रेस्टोरेंट का? माहिरू ने सवालिया नज़रों से उसे देखा था। अल्तमश मैदान ओनर है यहाँ के। ये टेबल उन्होंने ही अपने किसी स्पेशल वन गेस्ट के लिए बुक करवाया है। इससे ज़्यादा की इन्फॉर्मेशन मैं नहीं दे सकता आपको। मैनेजर जवाब देता दूसरी जानिब बढ़ गया था जहाँ से उसे अल्तमश मैदान की आमद की इत्तला मिली थी। वो सिक्योरिटी खदशात और किसी किस्म की मीडिया क्राउड से बचने के लिए रेस्टोरेंट के बैक गेट से इंटर हुआ था। जिस जगह वो लोग खड़े थे वहाँ से बासानी उसकी स्याह शीशों वाली गाड़ियाँ रेस्टोरेंट के बैक साइड पर जाती दिखाई दी थी। कोई बात नहीं, हम किसी और टेबल पर बैठ जाते हैं। माहिरू उन तीनों को अपने लिए फ़िक्रमंद होता देख नॉर्मल अंदाज में बोलती एक टेबल की जानिब बढ़ गई थी, जबकि उसके अंदर अल्तमश खैदान के किसी स्पेशल वन का सुनते ही अंगारे दहक उठे थे। खाना ऑर्डर करते खाना खाते उसका ध्यान उसी टेबल की जानिब ही रहा था। जब कुछ देर बाद जब ना कर पाते वो उनके सामने कोई इम्पोर्टेंट फ़ोन कॉल करने का बहाना बनाती वहाँ से उठ गई थी। वो देखना चाहती थी अल्तमश खैदान किसके साथ यहाँ आया, क्योंकि अल्तमश को तो होटलिंग बिल्कुल भी पसंद नहीं थी। वो कॉरिडोर से होती उसी टेबल की जानिब मुड़ी थी। जगह जगह पड़े गमलों में फूल इतनी बड़ी तादाद में लगाए गए थे कि वो बआसानी उनके पीछे छुप सकते थे। उसने फूलों को साइड पर करते उस हिस्सा की जानिब झांकना चाहा था, मगर वहाँ वेटर की बनी कतार के पीछे वो कुर्सियों पर बैठे अफराद को नहीं देख पाए थे। कुछ लम्हे उसके इसी जद्दोजहद में गुजर गए थे। बहुत कुछ बदल गया, मगर तुम्हारी छुप छुप कर देखने की आदत अभी तक नहीं गई है ना? अपने पीछे से आती आवाज़ पर माहिर अपनी जगह साकत हुई थी और कुछ लम्हों बाद गहरा सांस भरती वापस पलटी थी, क्योंकि इसके अलावा मुंह छुपाने के लिए कोई जगह नहीं थी उसके पास। एक न्यूज़ चैनल से मुंसलिक हो, ये आदत तो पुख्ता होगी ही सही। माहिरू ने सामने खड़ी लड़की को बेतासुर लहजे में जवाब दिया। भैया की जासूसी कर रही थी ना तुम? छोड़ क्यों नहीं देती अपनी और मान क्यों नहीं जाती? अभी बेपनाह मोहब्बत करती हो उनसे, आज भी उतनी ही दीवानी हो उनकी ज़रा किसी लड़की की जानब उठती निगाह बर्दाश्त नहीं होती तुमसे। आज भी उन्हें किसी के साथ सोचने के ख्याल से आंखें नम हो जाती हैं तुम्हारी। ईशा उसकी निगाहों में झांकते पूरे वसूख से बोली थी। शदीद नफ़रत करती हूँ उससे, अगर मुझ पर हो तो बुरी तरह से बर्बाद कर दो उसे कि सारी ज़िंदगी वैसे तड़पे जैसे मैंने ये 3 साल तड़पते गुजारे हैं। खून के आंसू रुलाना चाहती हूँ मैं उसे। माहिरू को ईशा की बातें शदीद मुश्तल कर गई थी, जिस वजह से वो उसका ज़रा लिहाज रखे बिना फट पड़ी थी। अमेजिंग, अच्छे ख्यालात हैं तुम्हारे, मगर मैं कब से यही देख रही हूँ तुम अल्तमश खैदान के ख़िलाफ़ सिर्फ बोलती हो, करती कुछ नहीं। तुम्हारी नफ़रत की शिद्दत का अंदाज़ा तो उसी वक्त होगा जब तुम खुद उसके ख़िलाफ़ वाकई कुछ करोगी। ईशा की बात पर माहिरू सुन सी अपनी जगह पर खड़ी रह गई थी। वो उसे अपने सगे भाई के खिलाफ़ एक्शन लेने के लिए उकसा रही थी। तुम्हें मुझे रोकना चाहिए, मगर तुम मुझे अपने ही भाई के खिलाफ़ बोल रही हो। कहीं ये अल्तमश खैदान की कोई नई चाल तो नहीं? माहिरू को यकीन नहीं हुआ था। नहीं, 100% सच कह रही हूँ। मेरी दिली ख्वाहिश है कि तुम अल्तमश भाई से बदला लो, उनका गुरूर तोड़ो, उनकी गर्दन जो अपने मुकाम और मर्तबे की वजह से हर वक्त अकड़ी रहती है वो झुकती देखना चाहती हूँ मैं। ईशा के लहजे में अल्तमश के लिए सफाकियत भरी थी। माहिरू कितने ही लम्हे अपनी जगह से हिल भी नहीं पाई थी। इस वक्त तुम्हें अल्तमश भाई से कुछ हासिल नहीं हो सकता, क्योंकि वो मेरे साथ आए हुए हैं इस वक्त मेरा मूड ठीक करने। वो मेरा सब कुछ बर्बाद करके मुझे खुद देखना चाहते हैं, मगर ये नहीं जानते मेरी खुशी उनकी बर्बादी में है। कभी कभी तो दिल चाहता है खुद ही उनके खाने में जहर मिला दूँ। मेरी किसी किस्म की मदद की ज़रूरत पड़ी तो इस नंबर पर कॉल कर लेना। ईशा अभी मज़ीद बोलती जब एक तरफ से आती मुलाजमा को देख वो उजलत में उसे नंबर थमाती वहाँ से हट गई थी, जबकि माहिरू पत्थर हुई कितने ही लम्हे अपनी जगह से हिल भी नहीं पाई थी।
وہ اچھے سے جانتے تھے التمش کیسے جان چھڑکتا تھا اپنی اس بہن پر، اور وہی اس کے لیے دل میں اتنا زہر لیے پھر رہی تھی۔ ماہرو خود التمش کے حوالے سے سرِ عام اپنی نفرت کا اظہار کرتی رہتی تھی، مگر آج کسی اور کے منہ سے التمش کے لیے ایسے الفاظ سن کر ایک تیر اسے اپنے دل میں پیوست ہوا تھا۔ بھلا کوئی التمش کو مروانے یا زہر دینے کی بات کر بھی کیسے سکتا تھا؟ نہیں، التمش کے دشمن صرف میں ہو سکتی ہوں، میرے علاوہ کوئی نقصان نہیں پہنچا سکتا اسے۔ مجھے التمش کے سامنے اس کی بہن کا راز فاش کرنا ہوگا، ماہرو پرعزم لہجے میں کہتی واپس پلٹ گئی تھی۔ اللہ خیر کرے، یہ سب کیا ہو رہا ہے؟ پہلے ذاکوان پر حملہ اور اب فہیم کے خلاف یہ سب۔ اے میرے پروردگار، میرے گھرانے کو اپنے حفظ و امان میں رکھنا، میرے بچوں کی حفاظت کرنا۔ حلیمہ ربانی ہاتھ اٹھائے اپنے بچوں کی سلامتی کے لیے دعا گو تھی۔ ابھی تھوڑی دیر پہلے انہیں جرار سے ہی پتہ چلا تھا کہ فہیم کے خلاف گاؤں والے احتجاج کر رہے تھے، اور اس وقت سے وہ روپوش تھا۔ سید حویلی والوں کے دل میں وہمے اور وسوسے سر اٹھانے لگے تھے۔ فہیم کا ایک دم چپ ساتھ لینا انہیں کسی انہونے کی جانب اشارہ کر رہا تھا۔ ماں جی حوصلہ رکھیں، سب ٹھیک ہوگا، ہمارا فہیم ایسا نہیں ہو سکتا، ضرور گاؤں والوں کی کوئی غلط فہمی ہوئی ہے۔ حسنہ بیگم انہیں تھام کر جائے نماز سے اٹھاتے بولیں۔ ذاکوان کو فون کرو، اسے کہو پتہ کرے فہیم کا، کہاں گیا ہے وہ، سامنے آ کر سچائی بتا کر سب کے منہ کیوں نہیں بند کر دیتا، بتاتا کیوں نہیں ہے کہ اس نے ایسا کچھ نہیں کیا۔ حلیمہ ربانی کے دل کو کسی صورت چین نہیں مل رہا تھا۔ انہیں زیادہ فکر ہاشم ربانی کی ہی تھی، جن کی طبیعت بگڑتی جا رہی تھی۔ میں نے ابھی کال کی ہے ذاکوان کو، وہ کسی کام سے شہر گیا ہوا ہے، پر یہاں کے حالات کا علم ہوتے ہی وہ فوراً گاؤں کے لیے روانہ ہو گیا ہے۔ حسنہ بیگم نے تفصیل بتاتے انہیں تسلی دی تھی۔ دادا سائیں، ذاکوان نے صوفے پر پیچھے کی جانب لڑکتے ہاشم ربانی کو تھام کر سیدھا کیا تھا، جو اس کی بات سن کر گہرے شوق میں جا چکے تھے۔ یہ سب کیا ہے ذاکوان؟ نہیں، میرا خون اتنا گندا نہیں ہو سکتا، فہیم بھلا ایسا کیسے کر سکتا ہے؟ آخر کیا کمی رکھی تھی ہم نے اس کے لیے؟ اس کی اتنی غلطیوں کو نظر انداز کرتے رہے، ہمیں کیا پتہ تھا وہ اتنا بڑا گناہ کر دے گا۔ ہاشم ربانی کی حالت سنبھالے نہیں سنبھل رہی تھی۔ ان کا اس وقت دل چاہا تھا اپنے ہاتھوں سے فہیم کو شوٹ کر دے، جس نے ان کے پوتے کو جان سے مروانے کی کوشش کی تھی، ان کے گاؤں کے مظلوم لوگوں پر اتنا ظلم ڈھایا تھا، معصوم ننھی کلیوں کو کھلنے سے پہلے ہی مسل ڈالا تھا۔ ان کا خون اتنا بے رحم اور شفاف کیسے ہو سکتا تھا؟ ذاکوان نے زلیخا نامی عورت سے ملاقات کے بعد فہیم کے حوالے سے اس کے آدمیوں سے دوبارہ پوچھ گچھ شروع کر دی تھی۔ ان سے ملنے والی معلومات اور فہیم کا ٹیلی فونک ریکارڈ چیک کرنے کے بعد شک کی کوئی گنجائش ہی نہیں بچی تھی۔ سب کچھ کھل کے سامنے آ گیا تھا۔ ذاکوان نے کوئی بھی قدم اٹھانے سے پہلے اپنے دادا کو اس بارے میں آگاہ کرنا زیادہ ضروری سمجھا تھا۔ وہ ان کے علم میں لائے بغیر کوئی انتہائی قدم نہیں اٹھانا چاہتا تھا، ورنہ فہیم کے گھناؤنے اور شرمناک جرائم کے بارے میں علم ہوتے ہی وہ اس درندے کو اس سرزمین پر مزید سانس لینے کے لیے نہیں چھوڑ سکتا تھا۔ دادا جان، آپ اور تایا جان اس کو راہ راست پر لانے کی جتنی کوشش کر سکتے تھے آپ نے کی، مگر جس کا دل ہی کافر ہو جائے اس کے بارے میں کیا کہہ سکتے ہیں؟ وہ اب تک جو جرم کر چکا ہے اسے اس کی سزا تو ملنی ہی ہوگی۔ ذاکوان کے سرد لہجے پر ہاشم ربانی نے اس کی جانب دیکھا تھا، جس کے چہرے پر چھائی کرختگی بتا رہی تھی وہ فہیم کو کسی قسم کی مہلت دینے کے لیے تیار نہیں تھا۔ فریال ماہرو کے اتنی دیر لگانے پر اسے دیکھنے کے لیے اس کے پیچھے گئی تھی۔ حال میں چاروں طرف نگاہیں دوڑاتے وہ کوریڈور کی جانب بڑھی تھی۔ ماہرو اسے کہیں نظر نہیں آ رہی تھی۔ وہ کچھ سوچتے واش روم کی جانب بڑھ گئی تھی۔ اس کے داخل ہوتے ہی دو لیڈیز باہر نکلی تھیں۔ واش روم اور چینجنگ روم کے دروازے کھلے ہوئے ہی تھے، سوائے ایک چینجنگ روم کے۔ فریال کو یہی لگا تھا ماں بھلا چینجنگ روم میں کیا کرے گی، اس لیے وہ واپس جانے کے لیے پلٹی تھی۔ عین اسی لمحے وہاں کا دروازہ کھلا تھا اور کسی نے فریال کی کلائی تھام کر اندر کی جانب کھینچ لیا تھا۔ فریال کے منہ سے نکلتی چیخ کو مقابل نے ہتھیلی جما کر روک دیا تھا۔ فریال اس حملے پر تھر تھر کانپنے لگی تھی۔ اس نے خود کو آزاد کروانے کی بھرپور کوشش کی تھی، مگر مقابل کی گرفت مضبوط تھی۔ فریال نے نظریں اٹھا کر اس شخص کی جانب دیکھا تھا۔ اپنے سامنے کھڑے فیروز کو دیکھ اس کی آنکھیں پھٹی رہ گئی تھیں۔ ذرا سا بھی چلانے کی کوشش مت کرنا، ورنہ انجام کی ذمہ دار تم خود ہوگی۔ فیروز کی سنگین دھمکی پر فریال ساکت سے آنکھیں پھاڑے اپنی جگہ پر کھڑی رہی تھی۔ اب تو خوف کے مارے اس نے اپنی مزاحمت بھی ترک کر دی تھی۔ تم یہاں کیا کر رہے ہو اور یہ سب کیوں کر رہے ہو؟ فریال اس کے منہ سے ہاتھ ہٹاتے ہی جلدی سے بولی تھی۔ مدد چاہیے تمہاری۔ فیروز اس کے سوال نظر انداز کرتے اپنے مخصوص لہجے میں مخاطب ہوا تھا، جبکہ اس کی بات پر فریال نے ہونکوں کی طرح منہ کھولے اسے ایسے دیکھا تھا جیسے وہ دنیا کا 7واں عجوبہ
इस हट्टे कट्टे शख्स को भला इससे क्या मदद दरकार थी, या फिर क्या वो उसे दोबारा बेवकूफ़ बना रहा था। तुमने पागल समझ रखा है मुझे, हर बार नया नाटक करके पागल बनाओगे मुझे, फरियाल गुस्से से बोली थी, जबकि उसकी बात सुनकर फ़िरोज़ के चेहरे पर मुस्कुराहट बिखरी थी। उस दिन वाकई उसने चंद सेकंड्स में इस लड़की के होश उड़ा दिए थे। मुझे ऐसा कुछ करने की ज़रूरत नहीं है, फ़िरोज़ उसके चेहरे के तासुरात से महफूज होते बोला। उसके चेहरे पर फैली मुस्कुराहट फरियाल को मज़ीद तपा गई थी। मुझे जाने दो यहाँ से, वरना मैं शोर मचा दूंगी, फरियाल अपने डर को छुपाती धमकी आमेज़ लहजे में बोली थी। तुम जो चाहो शौक़ से कर सकती हो, मगर उसके बाद जो मैं करूँगा वो भी खासा दिलचस्पी लायक होगा। फिर उसने ज़रा सा उसके कान के करीब झुकते सरगोशी भरे अंदाज में कहते उसकी घबराहट में मज़ीद इजाफा कर दिया था। चेंजिंग रूम की चौड़ाई खासी कम थी, जिसमें फ़िरोज़ का लंबा चौड़ा वजूद ही पूरी तरह समाया हुआ था। फरियाल दीवार के साथ चिपक कर खड़ी उसके मुकाबले बिल्कुल चिमटी लग रही थी। क्या चाहते हो तुम मुझसे? फरियाल ने लब चबाते पूछा था। चाहता तो बहुत कुछ हूँ, मगर फ़िलहाल उससे हटकर बात करना चाहता हूँ। फ़िरोज़ खुद भी समझ नहीं पाता था कि इस लड़की के सामने उसे हो क्या जाता था। फरियाल का चेहरा देख हर बार उसकी रगे ज़राफ़त फड़क उठती थी। उसके शौक जुमले पर फरियाल ने खूनख्वार नज़रों से उसे घूरा था। आज रात तुमसे मिलकर एक बहुत अहम बात करनी है। अपने रूम के पिछले जानिब मौजूद विंडो खुली रखना। फिर उसने हाथ सुकून से बोलता फरियाल के सर पर बम गिरा गया था। गुस्से के मारे उसका बुरा हाल हुआ था। व्हाट नॉनसेंस! तुम जैसा बेशर्म इंसान मैंने आज तक नहीं देखा। तुम्हारी हिम्मत कैसे है मुझसे ये घटिया अल्फाज कहने की? फरियाल गुस्से से भड़कते चिल्लाई थी, जब फ़िरोज़ ने उसकी आवाज़ बाहर जाने से पहले ही उसके होंठों पर हाथ रखते चुप करवाया था। मैं बताए बगैर भी आ सकता था, लेकिन अगर मैं शराफत का सबूत देते बता कर आने की बात कर रहा हूँ तो इस बात का एहतराम करो, और अगर ये बात किसी को भी बताई तो मुझसे बुरा कोई नहीं होगा, अपनी दोस्त माहिरू को भी नहीं। फ़िरोज़ उसे अच्छी तरह खौफज़दा करता उसका गाल सहलाता वहाँ से निकल गया था। फरियाल का सर चकराने लगा था। वो ये किस मुसीबत में फंस चुकी थी। ये शख्स उसके रूम में आकर भला उससे क्यों मिलना चाहता था? माहिरू जो फरियाल को बुलाने लेडीज़ वॉशरूम एरिया में इंटर हुई थी, फ़िरोज़ को लेडीज़ चेंजिंग रूम से निकलता देख उसने हैरत भरी नज़रों से उसे घूरा था। उस पर निगाह पड़ते फ़िरोज़ भी लम्हे भर को जज़्बज़ हुआ था, मगर फिर फ़ौरन निगाहें झुकाता बाहर निकल गया था। लेकिन असर झटका तो माहिरू को उस वक्त लगा जब उसने फरियाल को भी उसी रूम से निकलते देखा था। माहिरू के लिए अपनी निगाहों पर यकीन करना दूभर हो गया था। फरियाल, ये क्या है? क्या ये मेरी नज़र का धोखा है, या मेरी गुनहगार आंखों ने जो देखा वो सच है? माहिरू ने आंखें फाड़े फरियाल को घूरा था। माही, तुम तो मुझसे बात ही मत करो, ये छिछोरा शख्स तुम्हारी वजह से ही मेरे पीछे पड़ा है। फरियाल खौफसदा से उसे कोसते हुए बोली। मगर हुआ क्या? वो यहाँ कर क्या रहा था? कुछ बताओ तो सही। माहिरू उसके ख़तरनाक तेवर देख हैरत से बोली। कुछ नहीं हुआ, और मैं एक हफ्ते के लिए तुम्हारे साथ तुम्हारे घर रहूंगी। फरियाल फ़िरोज़ की धमकी के ज़रिए असर माहिरू को कुछ भी नहीं बताना चाहती थी। ये तो बहुत अच्छी बात है, मगर मुझे ये बताओ फ़िरोज़ क्या कह रहा था तुमसे? कहीं तुम इस रोबोट को पसंद तो नहीं आ गई? माहिरू ने उसकी उड़ी रंगत देख उसे मज़ीद चढ़ाया था, जबकि उसकी बात के जवाब में फरियाल अस्तग़फ़िरुल्लाह पढ़ती बाहर की जानिब बढ़ गई थी। अबरार अपने आदमी के लिए फ़हीम के डेरे पर पहुंच चुका था, जहां फ़हीम छुपा बैठा था। उसके डेरे के इर्द गिर्द उसने बड़ी तादाद में अपने आदमियों को खड़ा कर रखा था, जिनको हाशिम रब्बानी तक को अंदर भेजने की इजाज़त नहीं थी। फ़हीम ने जो कारनामे किए थे उसके बाद उसे अपने बाप दादा से भी बाइद नहीं थी कि वही उसका सर न उड़ा दे। उसे इस बात की इत्तला भी मिल चुकी थी कि उसके आदमी ज़ाकवान के पास ही हैं, जिससे साफ ज़ाहिर था कि ज़ाकवान अब तक सब कुछ जान चुका होगा और ख़ुद पर हुए हमले का बदला लेने के लिए उसे तलाश रहा होगा। फ़हीम किसी भी तरह यहाँ से निकल जाना चाहता था, मगर वो चाहने के बावजूद ऐसा कुछ नहीं कर पा रहा था। अबरार के बाहर आने की खबर उस तक पहुंच चुकी थी। अबरार उससे आमने सामने बात करना चाहता था, मगर फ़हीम इसके लिए बिल्कुल भी तैयार नहीं था। अबरार को गेट पर ही रोक दिया गया था। काफ़ी देर की बहस व मुबाहत से आखिर अबरार के सब्र का दामन लबरेज हुआ था। उसने अपने आदमियों को इशारा करते फ़हीम के आदमियों पर फायरिंग कर दी थी। वो लोग अचानक इस गैर मुतवक्का हमले पर संभल नहीं पाए थे और एक एक करके गेट के बाहर गिरते चले गए थे। अबरार ने अपने आदमियों को लिए अंदर का रुख किया था।
دیکھو فہیم، تم جہاں کہیں بھی چھپے ہو باہر نکل آؤ، میں تم سے بات کرنے آیا ہوں۔ تمہاری بہتری اسی میں ہے کہ سیدھی طرح میری بات سن لو، ورنہ انجام کے ذمہ دار تم خود ہوگے۔ ابرار نے اونچی آواز میں چلاتے فہیم کو پکارا تھا، جو اپنے کمرے کی کھڑکی سے اس کی آواز بآسانی سن پا رہا تھا، مگر نہ ہی کوئی جواب دیا تھا نہ وہ باہر نکلا تھا۔ ابرار کافی دیر چلاتا رہا تھا، مگر فہیم باہر نہیں نکلا تھا۔ ابرار کے اشارے پر اس کے آدمیوں نے سب کمروں کی تلاشی لے ڈالی تھی، جس کے بعد ابرار کو یقین تھا کہ وہ سامنے والے روم میں ہی موجود ہے، جس کی تلاشی نہیں لی گئی تھی ابھی۔ اس نے جیسے ہی قدم اس جانب بڑھائے، اسے اندر سے گولی چلنے کی آواز آئی تھی۔ ابرار کی رفتار میں مزید تیزی آئی تھی، مگر جیسے ہی دروازہ توڑ کر اس نے اندر قدم رکھا، وہاں کا منظر دیکھ اس کے پیروں تلے سے زمین کھسک گئی تھی۔ فہیم کا بے سدھ وجود زمین پر ساکت اور جامد پڑا تھا، اس کی آنکھیں کھلی ہوئی تھیں اور پیٹ سے خون نکلتا پورے فرش پر بکھر گیا تھا۔ ابرار نے ارد گرد نظریں گھمائی تھیں، مگر وہاں کوئی بھی نہیں تھا، اور نہ ہی فہیم کے ہاتھ میں کوئی ہتھیار موجود تھا جس سے یہ اندازہ لگایا جا سکتا ہو کہ یہ حرکت اس نے کی ہے۔ مگر وہاں نہ کوئی زیرو موجود تھا اور نہ ہی فہیم کے آس پاس کوئی ہتھیار۔ ابرار کے قدم زمین پر جگڑے جا چکے تھے۔ اس سے پہلے کہ وہ وہاں سے نکل کر بھاگتا، خلیل اور ذاکوان ربانی بھاگتے قدموں سے اندر داخل ہوئے تھے، مگر سامنے کا منظر دیکھ ان کی آنکھیں بھی پھٹ گئی تھیں۔ فہیم، خلیل ربانی نے آگے بڑھنا چاہا تھا، جب ذاکوان نے ان کا ہاتھ تھام کر انہیں روک لیا تھا۔ اسی وقت پولیس موبائل کا سائرن سنائی دینے لگا تھا۔ تم نے میرے بھتیجے کو مار ڈالا، میں چھوڑوں گا نہیں تمہیں۔ خلیل ربانی ابرار کو گریبان سے تھامتے اس پر ٹوٹ پڑا تھا۔ ابرار اس کے الفاظ پر سن سا کھڑا رہ گیا تھا۔ جس بات کا ڈر تھا وہی ہوا تھا، اس پر اس قتل کا الزام آ گیا تھا جو اس نے کیا ہی نہیں تھا۔ چچا جان حوصلہ رکھیں، اس کو بعد میں دیکھ لیں گے۔ ذاکوان نے بہت مشکل سے ان کی گرفت سے ابرار کی گردن چھڑوائی تھی۔ ابرار تشویشناک حد تک لال ہوتا چہرہ لیے وہاں سے نکل گیا تھا۔ فہیم کو گولی لگتے ہی وہ موقع پر جاں بحق ہو گیا تھا۔ یہ خبر جہاں کچھ گاؤں والوں کے لیے خوشی اور راحت کا باعث تھی، وہیں سے حویلی والوں پر قہر بن کر ٹوٹی تھی۔ ہاشم ربانی اور ذاکوان کے علاوہ کوئی اس کی اصلیت سے واقف نہیں تھے، اس لیے سب کا دل فہیم کے غم سے بھر گیا تھا۔ اپنے جوان بیٹے کی موت پر سدرا بیگم کی طبیعت بہت خراب ہو گئی تھی۔ فرقان ربانی کی حالت بھی قابل رحم تھی۔ ذاکوان کو سب کی حالت دیکھ بہت تکلیف ہو رہی تھی۔ اسے اپنے تایا تائی کی حالت دیکھ دکھ ہو رہا تھا، جنہوں نے اپنا اکلوتا جوان بیٹا کھو دیا تھا۔ مگر کہیں نہ کہیں ذاکوان کو اس چیز کا اطمینان بھی تھا کہ فہیم کی اصلیت پوری طرح سامنے نہیں آ پائی تھی۔ اسے فہیم کی قطعاً پرواہ نہیں تھی، بلکہ اپنے نیک اور رحم دل دادا جان کی پگڑی اچھالے جانے کی فکر لاحق تھی۔ مگر اب ایسا کچھ نہیں ہونا تھا۔ فہیم کا جرم ثابت ہونے سے پہلے ہی اسے ختم کر دیا گیا تھا، جس نے حویلی کے وقار کو بچا لیا تھا۔ ذاکوان کے لیے سب سے زیادہ مشکل خلیل ربانی کو سنبھالنا ہو رہا تھا، جو ابھی اسی وقت ابرار کو ختم کر دینا چاہتا تھا۔ انہوں نے التمش کے خلاف رپورٹ ترتیب دیتے اپنے ایک ٹاک شو میں پیش کر دی تھی، جس میں اس رات التمش کے ڈرائنگ روم میں لی کی تصویریں بھی تھیں، اور ساتھ ہی اس کی ہمنہ ریا سے ہونے والے نکاح کی خبر بھی تھی، جس پر ماہروں کی مکمل تصدیق نہیں ہو پائی تھی، مگر وہ اب اس چکر میں مزید ویٹ نہیں کر سکتی تھی۔ اسے یہ تصویریں تو ہر حال میڈیا پر دینی ہی تھیں۔ جیسا اس نے سوچا تھا وہی ہوا تھا۔ عوام مخالف جماعت کے لیڈروں کو ایک ساتھ بیٹھے دیکھ بھڑک اٹھی تھی۔ باقی کا کام میڈیا والوں نے کر دیا تھا۔ ہر طرف یہ ساری تصویریں سرخیوں پر تھیں۔ اتنی اہم معلومات دینے پر ماہرو کے چینل ہیڈ اور باقی کے تمام لوگ بہت خوش ہوئے تھے۔ ماہرو کے التمش کی مخالفت کرنے پر انہیں بہت سوں کی باتیں سننی پڑی تھیں۔ التمش کی اتحادی پارٹیز کی چند بڑی بڑی سیاسی شخصیات نے خود چینل ہیڈ اشفاق محمود کو کال کر کے ماہرو کا منہ بند کرنے کو کہا تھا، مگر اتنے پریشر کے باوجود انہوں نے ماہرو کو اس کے کسی کام سے نہیں روکا تھا، اور آج ماہرو اتنی بڑی خبر ان تک پہنچا کر ان کے چینل کی رینکنگ ٹاپ پر لے گئی تھی۔ وی آر پراؤڈ آف یو مس ماہرو، ہمیں آپ سے ایسے ہی کسی بڑے اقدام کی امید تھی۔ آپ اپنی جان پر کھیل کر التمش کے دان کے گھر میں داخل ہوئی اور یہ معلومات حاصل کر کے لائی۔ وہاں جانا خطرے سے خالی بالکل بھی نہیں تھا۔ التمش کا دان اتنی پاور رکھتا ہے کہ راتوں رات آپ کو غائب کروا دیتا، اور کسی کو قانو خار خبر بھی نہ ہوتی۔ اگر آئندہ ایسا کوئی سرچ آپریشن کیا تو مجھے ایک بار انفارم ضرور کر دیجیے گا۔ اشفاق سر اس کے سر پر ہاتھ رکھ کر شفقت بھرے انداز میں کہتے اس کے آفس سے نکل گئے تھے۔ واہ ماہرو، تم نے وہاں اتنا بڑا کارنامہ سر انجام دیا اور مجھے پتہ تک نہیں چلا۔ مگر ماہی، یہ ٹھیک نہیں ہے، تم نے ایک ساتھ بہت سی پارٹیز کا ٹارگٹ خود پر پوائنٹ کر دیا ہے۔ فریال اس کی کامیابی پر خوش ہونے کے ساتھ ساتھ اس کے لیے فکر مند بھی ہوئی تھی۔
फरियाल प्लीज़, अब फिर तुम वही बात पकड़ कर मत बैठ जाना। मुझे अभी एक ज़रूरी काम के लिए निकलना है, तुम यहाँ का काम संभाल लेना। माहिर उसकी बात सुनी अनसुनी करती बाहर निकल गई थी। आज उसकी फैज़ान चिश्ती के साथ मीटिंग थी। उसने ये बात फरियाल समेत किसी को नहीं बताई थी। वो जानती थी सब ने उसे रोकना ही था। फैज़ान चिश्ती कितना ख़तरनाक और घटिया इंसान, इस बात का इल्म बच्चे बच्चे को था, मगर माहिर को उससे हाथ मिलाना था। उसके दिमाग में क्या प्लानिंग चल रही थी ये वो अभी राज ही रखना चाहती थी। अबरार, ये क्या किया तुमने? कहा था तुमसे ऐसा कोई इंतहाई कदम मत उठाना। जब हम अपने तरीके से सब देख रहे थे तो तुम्हें किसने कहा था ये सब करने को? ज़ुहैब गिलानी इज़्तिरारी कैफियत में हॉल कमरे में चक्कर काट रहे थे, जहाँ इस वक्त मौत का सा सन्नाटा छाया हुआ था। बाकी सबकी हालत भी ज़ुहैब गिलानी से मुख्तलिफ नहीं थी, क्योंकि अबरार ने किसी आम इंसान का नहीं बल्कि हाशिम रब्बानी के पोते का कत्ल किया था और पकड़ा भी रंगे हाथों गया था। फ़हीम पर तो अभी किसी किस्म का जुर्म साबित नहीं हो सका था, मगर इब्रार उसके नापाक खून से अपने हाथ ज़रूर मैले कर चुका था। बाबा साईं, आखिर आप लोग मेरी बात पर यकीन करने को तैयार क्यों नहीं हैं? मैंने उसका कत्ल नहीं किया। मेरे अंदर दाखिल होने से पहले ही उसे कोई और गोली मार चुका था। मैं नहीं जानता वो शख्स कहाँ गायब हुआ, मगर मैं आपको यकीन दिलाने के लिए कोई भी कसम खाने को तैयार हूँ कि मैंने फ़हीम का कत्ल नहीं किया। मुझे तो ऐसा लग रहा है किसी ने मुझे किसी सोची समझी साजिश के तहत फंसाने की कोशिश की है। अबरार ने बेबसी भरे लहजे में उन सबको अपनी बेगुनाही का यकीन दिलाने की कोशिश की थी, जिसे मानने को उनमें से कोई तैयार नहीं था। अबरार का खौफ और परेशानी बढ़ती जा रही थी कि जिस बात पर उसके अपने घर वाले तैयार नहीं, वो पंचायत में भला उस बात का यकीन कैसे दिलाएगा सबको। अबरार बेटा, हम तुम्हारी बात मान लेते हैं, तुमने नहीं मारा फ़हीम को, मगर हम ये बात पंचायत में कैसे साबित कर पाएंगे? फ़हीम के जिस्म से निकलने वाली गोली तुम्हारी बंदूक की है। तुम फ़हीम के कमरे में दाखिल होने वाले आखिरी आदमी थे। तुम्हारे हाथ में बंदूक थी। तुम वहाँ उसे मारने के इरादे से ही गए थे। उसके 4 आदमियों को तुमने और तुम्हारे आदमियों ने रास्ते से हटाने के लिए जहाँ बहक किया है, और बाकी न जाने कितने ज़ख्मी हैं। अब तुम ही बताओ, इन सब बातों के बाद भी तुम्हें बेगुनाह मानने की कोई गुंजाइश बचती है भला? सज्जाद गिलानी ने अंदर आते जो इंकशाफ किए थे, उसने इब्रार को शदीद झटके से दो चार किया था। ये झूठ है चचा साई, मेरे खिलाफ साजिश है कोई। मैंने कहा ना, मैंने कत्ल नहीं किया उसे। कोई जानबूझकर मुझे फंसाने की कोशिश कर रहा है। कम से कम आप लोग तो मेरी बात पर यकीन करके मेरा साथ दें। अबरार उन सबको गुमसुम देख अब की बार ज़रा खफगी से बोला था। तुम जाओ अपने कमरे में जाकर आराम करो, मैं चेक कर रहा हूँ। चाहे कुछ भी करना पड़े, मगर तुम्हें कुछ नहीं होने देंगे हम। सज्जाद गिलानी उसकी हालत के पेश नज़र उसे तसल्ली देते वहाँ से भेज गए थे। माहिरू ऑफिस से निकल रही थी जब उसे रास्ते में सुफियान मिल गया था। माहिरू की उछलत देख वो हैरान हुआ था। क्या हुआ मिस माहिरू, सब ठीक है? सुफियान को वो टेंशन का शिकार लगी थी। नहीं, आई एम ओके। माहिरू अपना लहजा नॉर्मल रखती मुस्कुरा कर बोली थी। ओके, अगर कहीं अर्जेंट नहीं जाना तो क्या हम कुछ देर बैठकर बात कर सकते हैं? मुझे आपसे एक ज़रूरी बात करनी है। सुफियान जिस अंदाज में बोला था, माहिरू चाहकर भी इनकार नहीं कर पाई थी। दोनों एक साथ कैंटीन की जानिब बढ़ गए थे, जहाँ कॉफ़ी ऑर्डर करते सुफियान ने गला खंखारते बात का आगाज़ किया था। मैं एक बहुत स्ट्रेट फॉरवर्ड बंदा हूँ, इसलिए बात घुमा फिरा कर नहीं करूँगा। मैं बहुत टाइम से आपसे ये बात कहना चाहता था, मगर हिम्मत ही नहीं हो पाई। आज बहुत मुश्किल से खुद ये कहने के लिए तैयार किया है। माहिरू, मैं आपको बहुत पसंद करता हूँ, अभी से नहीं बल्कि उस वक्त से जब पहली बार आपको देखा था। मैं शादी करना चाहता हूँ आपसे, मगर आपके घर रिश्ता भिजवाने से पहले मैं आपकी रजामंदी जानना चाहता हूँ। माहिरू हूंक बनी सुफियान के अल्फाज सुन रही थी। उसके वहमो गुमान में भी नहीं था कि यह शख्स उसके बारे में ऐसे जज्बात रखता है। उसने तो हमेशा सुफियान को अपना फ्रेंड माना था, और फ्रेंडशिप की भी हमेशा एक लिमिट रखी थी। न जाने कब कैसे सुफियान के दिल में उसके लिए ऐसे जज्बात पैदा हो गए थे, ये जाने बगैर कि वो तो बहुत पहले ही अपना सब कुछ किसी संग दिल और बेरहम शख्स को सौंप चुकी थी। उसके पास तो अब कुछ बचा ही नहीं था। आपको परेशान होने की ज़रूरत नहीं है। मैं जानता हूँ मेरी मोहब्बत एक तरफ़ा है। मैंने सिर्फ अपने जज्बात का इजहार किया है। आपका फ़ैसला सर आंखों पर होगा। आप अपनी मर्ज़ी के मुताबिक टाइम लेकर अच्छे से सोचकर मुझे जवाब दे सकती हैं, और आपका फ़ैसला चाहे जो भी हो, हमारी फ्रेंडशिप इफ़ेक्ट नहीं होगी। सुफियान उसे गुमसुत होता देख नरमी भरे लहजे में बोला था। नहीं, वो दरअसल मैं पहले से एंगेज्ड हूँ किसी के साथ। तो
माहिरू को समझ नहीं आया था उसे कैसे इनकार करे। वो अपना नाम किसी और के नाम के साथ जोड़ने का तसव्वुर भी नहीं कर सकती थी, चाहे उसके और अल्तमश के दरमियान कितनी ही नफ़रत क्यों न थी। मगर यहाँ वो जाने अनजाने में उसी का हवाला दे गई थी। कागजी रिश्ते से ना सही, वो दिली रिश्ते से तो उसके साथ जुड़ी हुई थी, जिस ताल्लुक़ को वो दोनों चाह कर भी अब तक ख़त्म नहीं कर पाए थे। उसकी बात सुनकर सुफियान की रंगत मांद पड़ी थी। उसे जिस बात का डर था वही हुई थी। ये प्यारी सी लड़की उससे पहले ही किसी और की हो चुकी थी। माहिरू इस ऑकवर्ड सिचुएशन से निकलते बिना मज़ीद कुछ बोले वहाँ से निकल गई थी। सुफियान बहुत अच्छा इंसान था, जो शायद हर लड़की का ख्वाब हो सकता था, मगर वो इस मामले में दिल के आगे बेबस थे। फ़हीम के कत्ल के हवाले से तमाम सबूत शवाहिद इब्रार के ख़िलाफ़ जा रहे थे। सुहेब गिलानी ने बहुत कोशिश की थी उसे बचाने की, मगर वो कुछ नहीं कर पा रहे थे। सैयद हवेली वालों का गम और गुस्सा बहुत ज़्यादा था, जिससे अभी मुकाबला कर पाना काफ़ी मुश्किल था। गांव वालों ने फ़हीम पर जो भी इल्ज़ामात लगाए थे, उनमें से अभी तक किसी हवाले तक कोई सबूत सामने पेश नहीं आ पाया था। इस हवाले से भी हवेली वालों का केस काफ़ी मजबूत था। और दूसरी बात, ये मामला हाशिम रब्बानी के पोते का था, जिस वजह से पंचायत के तमाम मुअज़्ज़ज़ अरकान किसी किस्म की रायत बख्शने वाले नहीं थे। उनके यहाँ कत्ल का बदला कत्ल ही था, मगर अब अगर दोनों अरकान राज़ी हों तो कत्ल के बजाय ये मामला ज़मीन देकर भी सुलझाया जा सकता था। अब ये हाशिम रब्बानी और उनके ख़ानदान वालों पर ही था कि वो किस तरह इस सब को हैंडल करते हैं। आज गिलानी विला में पंचायत बिठाई गई थी और आज इब्रार की ज़िंदगी और मौत का फ़ैसला किया जाना था। गिलानी विला के हर मकीन की सांसें अटकी हुई थी। इतने लोगों के होने के बावजूद हवेली पर मौत का सा सन्नाटा छाया हुआ था। सब लोगों के दिल बस किसी तरह इब्रार की पंचायत के शफ़ाफ फ़ैसले से बच जाने की दुआ गो थे। इब्रार को शिद्दत से एहसास हो रहा था कि उस दिन बाप की बात ना मानकर और जज्बात में आकर वहाँ जाने की कितनी बड़ी गलती की थी। अब न जाने उस गलती के बदले उसे और उसके ख़ानदान वालों को क्या कुछ बर्दाश्त करना था। उसने हर एक के सामने अपनी बेगुनाही ज़ाहिर करने की पूरी कोशिश की थी, मगर उसको जाल में ऐसे फंसा दिया गया था कि जिसके अंदर से वो कोशिश के बावजूद नहीं निकल पा रहा था। घर के ख़वातीन की हालत भी कुछ कम ख़राब नहीं थी। कुबरा बेगम, जिनको पहले बेटी का दुख खाया जा रहा था, अब बेटे के साथ पेश आए इस वाक़े ने मज़ीद निढाल कर दिया था। उस दिन वो सुफियान से बात करने और ऑफिस में काम आ जाने की वजह से फैज़ान चिश्ती से नहीं मिल पाई थी। फैज़ान ने भी किसी मीटिंग में जाना था, इसलिए उसके सेक्रेटरी ने माहिरू को 3 दिन बाद का टाइम दे दिया था। माहिरू ये मौका गंवाना नहीं चाहती थी, इसलिए आज वक्त से थोड़ी देर पहले ही वहाँ आन पहुँची थी। माहिरू की गाड़ी जैसे ही फैज़ान चिश्ती के घर पर पहुँची, उसके लिए फ़ौरन मेन गेट खोल दिया गया था। वो जानती थी उसका यहाँ आना उसके लिए काफ़ी ख़तरनाक साबित हो सकता था। फैज़ान चिश्ती की शोहरत बिल्कुल भी अच्छी नहीं थी, मगर माहिरू ये रिस्क लेना चाहती थी। अल्तमिश ख़ानदान का गुरूर वो हर हाल में ख़त्म करना चाहती थी, जिसके लिए उसे उसके दुश्मन से हाथ मिलाना था, ये जानते हुए भी कि उसकी किडनैपिंग के पीछे यही शख्स था। माहिरू को बहुत ही इज़्ज़त और एहतराम के साथ अंदर ले जाकर ड्राइंग रूम में बिठाया गया था। जैसा वो सोच कर आई थी वैसा यहाँ कुछ नहीं था। बाहर खड़े गार्ड्स के अलावा उसके सामने कोई मर्द नहीं आया था। 2 मुलाजमाएँ ही उसके आसपास फिर रही थीं। उसे ज़्यादा इंतज़ार नहीं करवाया गया था। कुछ ही देर बाद फैज़ान चिश्ती 2 गार्ड्स के साथ अंदर दाखिल हुआ था। माहिरू गार्ड्स की इतनी बड़ी फ़ौज देख अफसोस से सर हिला कर रह गई थी। ये सियासी मुल्क संभालने की बात करते थे, जबकि बिना गार्ड्स के खुद को संभाल पाना मुश्किल था उनके लिए। माहिरू ये सिर्फ सोच ही पाई थी। फैज़ान चिश्ती खासी तमीज़ का मुजाहरा करता बाआवाज़ बुलंद से सलाम करके सामने रखे सोफ़े पर आन बरान जमान हुआ था। आपके बारे में काफ़ी कुछ सुन रखा है। बहुत इश्तियाक था इस बहादुर लड़की से मिलने का, जिसने अल्तमश ख़ानदान को ललकारने की जुर्रत की। आपके इस निडर अंदाज ने तो हमें आपका गर्विदा बना लिया है। फैज़ान चिश्ती मूँछों को ताव देता माहिरू से मुखातिब हुआ था, जिसके जवाब में माहिरू ने मुस्कुराने पर इक्तफ़ा किया था। शुक्रिया सर, मैं तो बस इसी मिशन पर निकली हूँ कि मुल्क के बागडोर अल्तमश ख़ानदान जैसे नामनहाद सियासियों के पास जाने से रोक सकूं, जो किसी सूरत भी इसके हकदार नहीं। माहिरू पुरएतमाद लहजे में गोया हुई थी और साथ ही उसे अल्तमश के ख़िलाफ़ अपनी बाकी तैयार करदा रिपोर्ट्स के हवाले से बताने लगी थी। सर, मेरे यहाँ आने का मकसद ही यही है कि अगर आपके पास उनके ख़िलाफ़ किसी किस्म का कोई सबूत या कोई भी मटीरियल मौजूद है तो मेरे लिए काफ़ी हेल्प हो सकती है उससे। माहिरू के चेहरे पर हनूस नरमी भरी दिलकश मुस्कुराहट बिखरी हुई थी। फैज़ान चिश्ती, जो उसके सामने बैठा अच्छा खासा शरीफ बनने का मुजाहरा कर रहा था, मगर सामने बैठी लड़की का बेपनाह हुस्न उसका ईमान ख़राब करने लगा था।
जी ज़रूर, क्यों नहीं। दुश्मन का दुश्मन दोस्त ही तो होता है, तो इस हिसाब से तो हम भी दोस्त हुए ना। हमें मिलकर अल्तमिश खदान को अपने रास्ते से हटाना होगा। फैज़ान चिश्ती उसके सरापे का सर से पैर तक जायज़ा लेते अजीब से लहजे में बोला था। माहिरू को उसकी नज़रों से बहुत अनईज़ी फ़ील होने लगा था। उसे अपने इर्द गिर्द खतरे की घंटियाँ बजती महसूस हुई थी। उसे यहाँ बिना किसी को बताए अकेले आने की अपनी संगीन गलती का शिद्दत से एहसास हुआ था। ये अल्तमिश खदान का इलाका नहीं था जहाँ घुसकर वो कुछ भी कर जाती, कोई उससे सर उठाकर सवाल न कर पाता। मगर ये फैज़ान चिश्ती जैसे घटिया शख्स का घर था जो ज़फ़र जैसे हवस परस्त दरिंदों से भरा पड़ा था। वो बहादुर थी, मगर अक्सर ये भूल जाती थी कि वो एक लड़की है जिसके लिए उसकी इज़्ज़त की हिफाजत करना सबसे ज़्यादा अहम था। मगर हर बार वो अपनी इस जज्बातियत के हाथों खुद को मुसीबत में झोंक देती थी। ओके सर, बहुत शुक्रिया, अब मैं चलती हूँ। माहिरू ने अपना बैग संभालते उठना चाहा था। अरे इतनी भी क्या जल्दी है, अभी तो आप आई हैं, हमें अपनी मेहमान नवाजी का मौका तो दें। फैज़ान चिश्ती का लहजा बिल्कुल बदल चुका था। माहिरू को उसकी नज़रों से घिन महसूस होने लगी थी। उसने अल्लाह से मदद मांगते दिल ही दिल में किसी को पुकारा था। फैज़ान चिश्ती अपनी जगह से उठा था। उसका इरादा माहिरू के पास जाने का था। जब उसी लम्हे धाड़ की आवाज़ से दरवाज़ा खुलते अल्तमिश खदान गुस्से से भपरा अंदर दाखिल हुआ था। उसकी आंखों में नाचती वहशत और सर्द मुकाबल को खौफसदा करने के लिए काफ़ी था। वो जिस तरह आंधी तूफ़ान की तरह अंदर दाखिल हुआ था, फैज़ान के गार्ड्स उसे पहचानते बंदूक उसकी जानिब तान गए थे। अल्तमिश को सामने एक माहिरू के रगोपे में सुकून उतर गया था। मुसीबत उस पर आने से पहले ही ये शख्स उसे अपनी जानिब मोड़ जाता था, जैसे इस वक्त किया था, और उस पर हर तरफ सख्त बंदूक तने देख माहिरू को अपनी सांसें मद्धम होती महसूस हुई थी। ओह, आज तो बड़े बड़े लोग तशरीफ़ लाए हैं हमारे गरीब खाने पर। क्या बात है। वैसे आज हमारी याद कैसे आ गई द ग्रेट एंड सक्सेसफुल अल्तमिश खदान को। फैज़ान अंदर ही अंदर उसे यहाँ देख जल भुन चुका था। किस कदर गलत वक्त पर आया था वो। अब ना वो माहिरू के सामने अल्तमिश को कोई नुकसान पहुँचा सकता था और ना ही अल्तमिश के सामने माहिरू के करीब जा सकता था। फैज़ान की बात को साफ नज़रअंदाज करते अल्तमिश ने एक गज़बनाक निगाह माहिरू पर डाली थी। माहिरू अंदर तक सहम गई थी। मेरे खिलाफ रखी गई इस मीटिंग में मैं ही मौजूद ना हूँ, ये तो गलत बात है ना फैज़ान चिश्ती साहब। वैसे काफ़ी हैरत हो रही ये देख कर के हैरियत ली के इतने बुरे दिन आ गए कि उन्हें मुझे हराने के लिए एक लड़की की ज़रूरत पड़ गई। अल्तमिश बात करता माहिरू के आगे जा खड़ा हुआ था। ये शायद उसे फैज़ान की गलीज़ नज़रों से बचाने की लाशऊरी कोशिश थी। वो फैज़ान के सामने माहिरू को अनजान ज़ाहिर ही करना चाहता था। वो नहीं चाहता था माहिरू उसके हवाले की वजह से मज़ीद मुसीबत में पड़े। तो क्या तुम्हारी नज़र है इस लड़की पर, जो ख़बर मिलते ही खुद यहाँ आन पहुँचे। फैज़ान चिश्ती का बस नहीं चल रहा था अल्तमिश को कहीं गायब करते। हर बार वो ऐसे ही उसके रास्ते में आन खड़ा होता था। ये लड़की तो मेरी कसूरवार है ही सही, मगर तुम जो इस लड़की के सहारे मुझ पर वार करना चाहते हो वो मैं कभी होने नहीं दूँगा। अल्तमिश माहिरू का हाथ थामते बाहर की जानिब मुड़ा था। अल्तमिश खदान, लड़की को यहीं छोड़ कर जाओ, वरना तुम भी अपने पैरों पर सलामत नहीं जा पाओगे। फैज़ान माहिरू को हाथ से निकलता देख भड़का था। उसके आदमी चारों तरफ से अल्तमिश पर बंदूकें ताने उसे घेर चुके थे। सामने खड़े शख्स को ऐन अल्तमिश के सीने पर निशाना बांधे ट्रैगर पर उंगली जमाए देख माहिरू की सिसकी निकली थी। अल्तमिश ने गर्दन घुमाकर उसकी जानिब देखा था, जहां आंसुओं की झड़ी शुरू हो चुकी थी। अपनी कलाई पर अल्तमिश की सख्त गिरफ्त उसे उसके गुस्से का साफ पता दे रही थी। तुम अच्छे से जानते हो अगर मुझे ज़रा सी खराश भी आई तो तुम्हारा क्या हाल होगा। अपनी इन धमकियों से किसी और को डराना। इस लड़की को तो मैं यहाँ किसी सूरत छोड़कर जाने वाला नहीं हूँ। अल्तमिश खुद पर ताने हथियारों की परवाह किए बगैर माहिरू को अपने हिसार में कैद किए वहाँ से निकल गया था। उसके कहे के मुताबिक वाकई फैज़ान चिश्ती उसका कुछ नहीं बिगाड़ पाया था, क्योंकि अगर अल्तमिश को उसके घर से ज़रा सा भी नुकसान पहुँचता तो उसका अपना कैरियर हमेशा के लिए बर्बाद हो जाता। अल्तमिश को बाहर निकलता देख फ़िरोज़ और उसके बाकी सिक्योरिटी गार्ड्स अलर्ट हुए थे। फ़िरोज़ ने उसके लिए गाड़ी का पिछला दरवाज़ा खोला था, जिसे वो नज़रअंदाज करता माहिरू को गाड़ी की फ्रंट सीट पर धकेलता खुद ड्राइविंग सीट की जानिब बढ़ गया था। अल्तमिश के इस गज़ब पर माहिरू को अपनी जान निकलती महसूस हुई थी। अल्तमिश फुल स्पीड में गाड़ी भगाता वहां से निकल गया था। गार्ड्स की पहले से तैयार गाड़ियां भी उसके पीछे कतार की शक्ल में निकल गई थी। पंचायत तय करदा वक्त के मुताबिक गिलानी विला में बैठ चुकी थी। तकरीबन सभी लोग पहुंच चुके थे। अब सिर्फ इंतज़ार था तो सैयद हवेली वालों का, जो कुछ ही देर में पहुंचने वाले थे। वहाँ सब ख़वातीन जालीदार दीवार के परे अपनी सांसें रोके खड़ी थी। गिलानी ख़ानदान के हर फर्द की जान सूली पर अटकी हुई थी।
مسورہ جو پہلے کبھی باقی عورتوں کی طرح وہاں کھڑی نہیں ہوئی تھی، آج اپنے عزیز بھائی کے حوالے سے ہونے والے فیصلے کے لیے وہ بھی بے چین کھڑی تھی۔ اماں سائیں، بھائی کو کچھ نہیں ہوگا۔ مسورہ نے ساتھ رکھے صوفے پر بیٹھے کبریٰ بیگم کے کندھے پر ہاتھ کا دباؤ ڈالتے انہیں تسلی دی تھی، جس کے جواب میں وہ کچھ بول بھی نہیں پائی تھیں۔ وہ پنچایت میں کیے جانے والے شفاف فیصلوں سے اچھی طرح واقف تھیں، یہی بات ان کے دل کو بے چین کیے ہوئے تھی۔ مردانہ سائڈ پر ہال کمرے میں اچانک ہاشم ربانی کا باآواز بلند اسلام گونجا تھا۔ سب کی نظریں بے ساختہ اس کی جانب اٹھی تھیں۔ جہاں ہاشم ربانی اپنے بیٹوں کے ساتھ کھڑے تھے، ان کے پیچھے جرار بھی داخل ہوا تھا، مگر ذاکوان کہیں نہیں تھا۔ وہ سب لوگ خاموشی سے جا کر زہیب گیلانی کی مخالف سمت آمنے سامنے براجمان ہوئے تھے۔ ان لوگوں کے آنے سے ہی پنچایت کا ماحول بدل گیا تھا۔ لوگ شاید آج پہلی بار دو اتنے بڑے خاندانوں کے درمیان پنچایت ہوتی دیکھ رہے تھے۔ ابرار بھی بنا کسی قصور کے ایک طرف مجرموں کی طرح شرمندہ سا سر جھکائے بیٹھا تھا۔ مرشد سائیں زہیب گیلانی نے اپنے بیٹے کو پنچایت میں آپ کے سامنے پیش کر دیا ہے، جس پر قتل کا جرم ثابت ہو چکا ہے، اور ہمارے اصولوں کے مطابق قتل کا بدلہ قتل ہی ہوتا ہے، یا پھر زرزمین۔ اس پنچایت میں وہی ہوگا جو آپ چاہیں گے، مگر آپ کے فیصلے سنانے سے پہلے زہیب گیلانی آپ سے کچھ کہنا چاہتے ہیں۔ پنچایت کے سربراہ نے بات کا آغاز کرتے ہاشم ربانی کو مخاطب کیا تھا۔ شاید وہ لوگ اب بھی ہاشم ربانی سے کسی نرمی کی توقع کر رہے تھے، مگر ان کے ساتھ بیٹھے فرقان ربانی کے چہرے کے پتھریلے تاثرات سے صاف ظاہر تھا وہ ہر حال میں ابرار کو سزا دلوانا چاہتے تھے۔ جی بولیں، ہم سن رہے ہیں، ہاشم ربانی نے سرد لہجے میں جواب دیا تھا۔ سائیں، میں مانتا ہوں میرا بیٹا قصوروار ہے، اس نے جو کیا وہ بہت غلط تھا، اسے ایسا نہیں کرنا چاہیے تھا، لیکن ایسا اس نے کسی ذاتی دشمنی کے تحت بالکل بھی نہیں کیا۔ گاؤں والوں کے کیے جانے والے ہنگامے نے اسے جذباتی کر دیا تھا، جس کی وجہ سے ہوش کھوتے اس نے نادانی میں اتنی بڑی غلطی کر دی۔ آپ لوگوں نے اپنا بیٹا کھویا ہے، آپ کا درد بہت بڑا ہے، مگر خدا کے لیے مجھے ویسا درد مت دیجیے گا۔ پلیز ابرار کی سزا میں تھوڑی نرمی برتی جائے، ہم ساری زندگی آپ کے احسان مند رہیں گے۔ زہیب گیلانی جس طرح جھکے سر اور کمزور لہجے میں بولے تھے، ابرار سمیت گیلانی ولا کے ہر فرد کے لیے یہ دیکھنا انتہائی تکلیف دہ تھا۔ مسورہ نے فوراً نگاہیں پھیر لی تھیں، وہ اپنے باپ کو ایسے نہیں دیکھ سکتی تھی۔ زہیب گیلانی، میرے پوتے پر اس کا کوئی جرم ثابت نہیں ہوا تو پھر کوئی کیسے اسے قصوروار گردان کر قتل کی سزا سنا سکتا ہے؟ تم اپنے آپ کو ہماری جگہ رکھ کر سوچو، اگر میرے پوتے نے تمہارے خاندان والوں کے ساتھ ایسا کیا ہوتا تو کیا تم تب بھی یہی کہتے؟ میں نے اپنے لوگوں کی مخالفت مول لے کر تمہارے خاندان کی جانب دوستی کا ہاتھ بڑھایا تھا، جس کا یہ صلہ ملے گا مجھے۔ اگر یہ پتہ ہوتا تو کبھی اپنے پورے خاندان کے ساتھ یہ دہلیز پار نہ کرتا۔ ہم نے اپنا جوان پوتا کھویا ہے، ہم سے کسی قسم کی نرمی کی توقع مت رکھنا۔ ہاشم ربانی سرد و سپاٹ انداز میں اپنا بے لچک اور دو ٹوک فیصلہ سناتے ان سب کے منہ پر چپ لگا گئے تھے۔ تو پھر مرشد سائیں، آپ کا کیا فیصلہ ہے؟ پنچایت کے سربراہان میں سے ایک نے احتراماً دوبارہ سوال کیا تھا۔ میرا وہی فیصلہ ہوگا جو میرا پوتا کہے گا، وہ مستقبل کا گدی نشین ہے، اس کے پاس بھی اتنا ہی حق ہے فیصلہ کرنے کا جتنا میرا۔ مرشد سائیں کے الفاظ پر پنچایت میں بیٹھے تمام افراد کی نظریں اندر داخل ہوتے سید ذاکوان ربانی کی جانب اٹھی تھیں۔ باریک جالی دار دیوار کے پار کھڑی خواتین نے بھی اس زہر انگیز پرسنالٹی کے مالک شخص کی جانب دیکھا تھا، جس کے حوالے سے علاقے میں آج کل کافی چرچا تھی۔ سیاہ لباس میں ملبوس، براؤن شال کندھوں کے گرد لپیٹے، پشت پر بازو باندھے وہ چلتا ہوا سید ہاشم ربانی کے پہلو میں آن بیٹھا تھا۔ اس کی نظریں سامنے موجود جالی دار دیوار پر مرکوز ہوئی تھیں، جس کے پار دیکھ پانا ناممکن تھا، مگر پھر بھی اس کی نظروں کی تپش سے گھبرا کر اس پار کھڑی مسورہ غیر ارادی طور پر 2 قدم پیچھے ہٹی تھی۔ میرے بھائی کا قتل ہوا ہے، مجھے میرے خون کے بدلے خون نہیں چاہیے۔ ذاکوان ربانی کی بات سن کر گیلانی ولا کے مکینوں نے سکھ کا سانس بھرا تھا، مگر وہیں اس کا اگلا جملہ ان سب پر قیامت بن کر ٹوٹا تھا۔ آپ لوگ فیصلے میں نرمی چاہتے تھے تو ٹھیک ہے، میں نرمی کرنے کو تیار ہوں، مجھے ونی چاہیے، میرے بھائی کے قاتل سید ابرار گیلانی کی بہن کی۔ سید ذاکوان ربانی سیاہ چادر سے جھانکتے ان 2 دل نشین آنکھوں کو تصور ملاتے جس سکون اور بے باکی سے بولا تھا، دور دور تک اس کے چہرے سے اس کے بھائی جیسے کزن کی موت کے حوالے سے ذرا بھی دکھ کا اندازہ لگانا بہت مشکل تھا، مگر اس کے مسورہ کے حوالے سے بولے جانے والے الفاظ وہاں موجود تمام افراد کو آگ لگا گئے تھے۔
अगर आप सबको मंजूर है तो ठीक, वरना गिलानी विला में लाशों के ढेर लगने से कोई नहीं रोक पाएगा, क्योंकि फ़हीम के साथ साथ हमारे 4 लोगों का कत्ल भी आपके बेटे के नाम ही है। सैयद ज़ाकवान टांग पर टांग चढ़ाकर बैठता आखिर में धमकी भरा लहजा इख्तियार कर गया था। गिलानी विला का हर फर्द साकत फटी फटी नज़रों से एक दूसरे को देख रहा था। उनकी नज़र में ज़ाकवान रब्बानी ने मासूरा का नाम वनी के लिए लेकर बहुत बड़ा गुनाह कर दिया था। जिस लड़की को सारी ज़िंदगी के लिए कुरान पाक से मंसूब किए जाने का फ़ैसला किया जा चुका था, उसे भला वनी में कैसे दे दिया जा सकता था। मुर्शिद साईं ने भी हैरत भरी नज़रों से अपने लाडले के इस अनोखे फ़ैसले पर उसकी जानिब देखा था, मगर ज़ाकवान रब्बानी की वजीह आंखों में मौजूद एक अजीब सी चमक देख उन्हें लम्हा लगा था उसकी पूरी गेम समझने में। मसूरा नफरत तमीज़ निगाह उस पर डालती वहाँ से हट गई थी, जिस शख्स ने बड़ी महफिल में उसका तमाशा बना दिया था। दीवार के पीछे मौजूद ख़वातीन साकत से ये सब सुन रही थी। उनमें से किसी को अंदाज़ा भी नहीं था कि पंचायत में कोई ऐसा फ़ैसला भी आ सकता है। कुबरा बेगम की निगाहें सामने बैठे खूबरू नौजवान पर टिकी हुई थीं, जिसने ये फ़ैसला सुनाते वनी का मुतालबा किया था, वो भी सिर्फ मसूरा का हवाला देकर। अगर उसने वनी ही मांगनी थी तो वो गिलानी विला की कोई और लड़की भी हो सकती थी। मसूरा का मुतालबा कुबरा बेगम को ठटका गया था। ज़ाकवान रुबानी की आंखों में उन्हें कुछ अलग महसूस हुआ था। वीर ये रोशन पेशानी वाला वजीहा शख्स शायद वो नहीं था जो ये दिखा रहा था। मगर ऐसा मुमकिन नहीं हो सकता। हमारी बेटी की वनी नहीं हो सकती। उसके अलावा आप ख़ानदान की कोई भी लड़की देने को तैयार हैं हम। ज़ुहैब गिलानी लड़खड़ाते लहजे में बोले थे, जबकि उनके इस जुमले पर कितने ही नागवार भरी नज़रें उनकी जानिब उठी थी, जिनमें कुबरा बेगम भी शामिल थीं। तो ठीक है, आप अपने बेटे को खोने के लिए तैयार हो जाएं। कत्ल आपके बेटे ने किया है, वनी में उसी की बहन बेटी आनी चाहिए। अगर आप इस फैसले के लिए तैयार नहीं हैं तो ठीक है, हम कत्ल के बदले कत्ल वाली सज़ा के लिए तैयार हैं। ज़ाकवान का लहजा अजीब ज़िद्दी सा था, जैसे आज वो हर हाल में उस हसीन मगरूर दोशीज़ा को अपने साथ लेकर ही जाना चाहता हो। उसके ख़ानदान के बाकी तमाम अफराद खामोशी से उसके फ़ैसले में उसके साथ खड़े थे। सब यही समझ रहे थे कि ज़ाकवान को इन मामलात का बिल्कुल भी इल्म नहीं। उसने पंचायत का माहौल कुछ ही लम्हों में बदल कर रख दिया था। अब हर तरफ खलबली सी मची हुई थी कि ज़ुहैब गिलानी का फ़ैसला क्या होने वाला था। ज़ाकवान ने बहुत सोच कर वार किया था, जिसके जवाब में गिलानी विला के मकीनों के दिमाग काम करना छोड़ चुके थे। पंचायत में मौजूद हर शख्स के दिमाग में यही चल रहा था, क्या वो अपनी बरसों से चली आ रही रस्म का अपने बेटे के आगे कुर्बान कर देंगे, जिस रस्म के आगे हमेशा मासूम बेटियों की सिसकियां दबती आई थीं। क्या आज उस रस्म के आगे एक बेटे का खून भी कुर्बान होगा? लेकिन अक्सर ऐसे मुकाम पर आकर बेटों के लिए दिल नरम पड़ जाते हैं। पिसती थी तो सिर्फ बेटियां। हमें सोचने के लिए एक दिन का टाइम चाहिए, इतनी मोहलत तो मिल सकती है अब हमें। ज़ुहैब गिलानी ने नहायत तहम्मुल से ये अल्फाज अदा किए थे, वरना उनका दिल तो चाह रहा था हाशिम गिलानी के इस शातिर पोते का मुंह ही तोड़ दे, जिसने उनको बहुत बुरी तरह फंसा दिया था। रस्म तोड़कर बेटी को वनी देने पर उनकी इज्जत वकार दांव पर लगने के साथ साथ बरसों से चलती आ रही रस्म की भी कड़ी टूट जानी थी, और अगर ऐसा ना करते तो अपने इकलौते बेटे को खो देना था उन्होंने हमेशा के लिए। उनके लिए ये लम्हा बहुत कठिन था। ठीक है, आप एक दिन का वक़्त ले सकते हैं, मगर इससे ज़्यादा नहीं। ज़ाकवान जवाब देते बाकी सबके साथ वहाँ से निकल गया था। पंचायत के सभी लोग आहिस्ता आहिस्ता निकल गए थे, मगर गिलानी विला के तमाम अफराद अभी भी वहाँ वैसे ही गुमसुम बैठे थे। फ़िरोज़ की उस दिन की धमकी के बाद वो एक रात भी हॉस्टल में नहीं रही थी। उसने अपना बसेरा माहिरू के घर कर लिया था। उसके पेरेंट्स तो वैसे भी घर पर नहीं थे, और माहिरू भी उसे कई बार कह चुकी थी यहीं आकर रहने को। फ़रियाल अंदर ही अंदर परेशान भी थी। उसे समझ नहीं आ रही थी आखिर वो शख्स उसके पीछे क्यों पड़ गया था। वो तो माहिरू को भी इन सियासियों से पंगा लेने से रोकती थी, और उसके अपने पीछे एक सियासी बंदा पड़ चुका था। 8 बजे के करीब वो ऑफिस से लौटी थी। माहिरू का उसे अभी तक कोई अता पता नहीं था। फ़रियाल फ्रेश होकर कॉफ़ी बनाती वापस माहिरू के रूम में आ गई थी। वो उसके साथ इसी रूम में रह रही थी। कॉफ़ी पीने के साथ साथ लैपटॉप लिए वो अपने काम में मसरूफ़ थी, जब अचानक लाइट जाने की वजह से हर चीज़ अंधेरे में डूब गई थी। सामने खुले लैपटॉप की रोशनी की वजह से फ़रियाल को कुछ हौसला हुआ था, मगर ये कुछ वक्त के लिए ही था। उसकी नज़र जैसे ही टेरेस पर पड़ी, वहाँ खड़े लंबे चौड़े हिल को देखकर फ़रियाल के खौफ के मारे चीख निकल गई थी। वो एक ही छलांग लगाकर बेड से उतरती बाहर की जानब भागी थी, मगर मुकाबल की रफ्तार उससे कई गुना दुगनी थी।
وہ اس کے باہر نکلنے سے پہلے ہی اس تک پہنچتا، اسے کمر سے دبوچ کر واپس کھینچتا، دروازہ بند کر کے اس کی پشت اس کے ساتھ ٹکا گیا تھا۔ فریال اپنے بے حد قریب اس کی سانسیں محسوس کرتی کانپ اٹھی تھی۔ اس کا ہولے ہولے لرزتا وجود مقابل کے ہونٹوں پر مسکراہٹ بکھیر گیا تھا۔ کون ہو تم؟ چھوڑو مجھے۔ وہ مسلسل اسے خود سے دور دھکیلتی ہاتھوں کی موومنٹ جاری رکھے ہوئے تھی، جب فیروز نے اس کی دونوں کلائیاں تھام کر دروازے کے ساتھ لگاتے اس کی یہ مزاحمت بھی ختم کر دی تھی۔ تم اچھے سے جانتی ہو میں کون ہوں۔ اس کے کان کے قریب جھک کر کی گئی سرگوشی فریال کا خون خشک کر گئی تھی۔ جس سے چھپ کر وہ ہاسٹل نہیں جا رہی تھی، وہ اس کے پیچھے یہاں تک پہنچ چکا تھا۔ کیا مسئلہ ہے تمہارے ساتھ؟ کیوں پیچھے پڑے ہو میرے؟ فریال اپنے لہجے کو مضبوط رکھتی اس کی گرفت سے اپنی کلائیاں آزاد کروانے لگی تھی، جو بڑے سکون سے اسے اپنی قید میں لیے کھڑا تھا۔ فیروز کھڑکی سے چھن کر آتی چاند کی روشنی میں جگمگاتے اس کے چہرے کو دیکھنے لگا تھا۔ وہ ڈری سہمی اسے کوئی شرارت کرنے پر اکسا رہی تھی، مگر وہ جانتا تھا اس لڑکی نے اس کی چھوٹی سی حرکت پر بھی بے ہوش ہو کر گر پڑنا ہے۔ دیکھو، میں تمہیں کوئی نقصان نہیں پہنچانا چاہتا، مجھے تم سے بس ایک ضروری بات کرنی ہے۔ تم آرام سے سن لو تو میں چلا جاؤں گا۔ فیروز اس کی لرزتی پلکوں کو نگاہوں کے فوکس میں لیے بولا تھا۔ چوروں کی طرح رات کے پہر کسی کے بیڈ روم میں گھس کر کون سی ضروری بات کی جاتی ہے؟ تم مجھے اب مزید بیوقوف نہیں بنا سکتے۔ فریال اس کی بات کے جواب میں چلائی تھی۔ اچھا، بات نہیں کی جاتی تو اس کے علاوہ اور کیا کیا جاتا ہے؟ آپ بتانا پسند کریں گی محترمہ؟ میں اس معاملے میں بہت نادان ہوں، نہیں جانتا۔ فیروز نے اس کی بات مذاق میں اڑائی تھی۔ فریال کا دل چاہا تھا اس بکواس پر اس کا منہ نوچ لے۔ اگر اس کے ہاتھ آزاد ہوتے تو وہ ایسا کر بھی گزرتی۔ مطلب تم میری بات آرام سے نہیں سنو گی؟ فیروز نے وارن کرتے لہجے میں پوچھا تھا۔ تمہاری شکل بھی نہیں دیکھنا چاہتی میں۔ بات سننا تو دور کی بات ہے، فریال نے تنگ کر جواب دیا تھا۔ اوکے، تو چلو میرے ساتھ میرے گھر، وہاں جب تمہارا موڈ چاہا تب بات کر لیں گے۔ فیروز اس کا ہاتھ تھام کر باہر لے جاتے ایسے بولا جیسے روٹین کی کوئی بات کہی ہو۔ تم پاگل ہو کیا؟ دماغ خراب ہو گیا ہے تمہارا؟ خدا نخواستہ میں تمہارے گھر کیوں چلوں گی؟ نکل جاؤ یہاں سے ورنہ اچھا نہیں ہوگا۔ فریال اپنی کلائی اس کی گرفت سے نکالنی چاہی تھی۔ اچھا تو تب بھی نہیں ہوگا جب تم میری بات نہیں سنو گی۔ فیروز اسے کھینچ کر اپنے قریب کرتاب کے ذرا سخت لہجے میں بولا تھا۔ دور رہو مجھ سے، تمہارے پاس صرف 5 منٹ ہیں، بولو ایسی کیا انوکھی بات بتانا چاہتے ہو تم مجھے؟ فریال اسے خود سے دور دھکیلتی آخرکار ضد چھوڑتے بولی تھی۔ وہ اندازہ لگا چکی تھی جب تک یہ شخص اپنی منوا نہ لیتا اس کی جان نہیں چھوڑنی تھی۔ فیروز اس کے مان جانے پر اس کی کلائی آزاد کرتا صوفے پر براجمان ہوا تھا اور موبائل اٹھا کر کچھ ٹائپ کرنے لگا تھا۔ اس کے فون رکھتے ہی پورا کمرہ روشنیوں میں نہا گیا تھا۔ فریال کو 1 سیکنڈ لگا تھا سمجھنے میں کہ یہ حرکت اسی کی تھی۔ جبکہ فون واپس پاکٹ میں رکھتے فیروز نے جیسے ہی سامنے کھڑی فریال کی جانب دیکھا، اس کی نگاہیں واپس پلٹنا بھول چکی تھی۔ وہ براؤن ڈریس میں بنا دوپٹے کے کھلے گھنگریالے بالوں کے ساتھ بے پناہ دلکش لگ رہی تھی۔ فریال نے خیال آتے ہی سٹ پٹا کر فوراً بیڈ سے دوپٹہ اٹھا کر اوڑھ لیا تھا، مگر تب تک فیروز کا دل اس سے بغاوت کر چکا تھا۔ فریال کو گھبراتے پزل ہوتے دیکھ اس نے فوراً نگاہوں کا زاویہ بدل دیا تھا۔ فریال سے وہ کچھ بہت سنجیدہ باتیں کرنا چاہتا تھا۔ اس دن ہوٹل میں اور آج یہاں آنے کا مقصد بھی صرف یہی تھا، مگر فریال کو دیکھ اس کے اندر شوخیاں کیوں بھر جاتی تھی وہ خود بھی سمجھ نہیں پاتا تھا۔ فریال کا چیخنا چلانا اسے بہت مزہ دیتا تھا، اس لیے وہ اس کے قریب آنے کی وجہ بھول کر اسے تنگ کرنے لگ جاتا تھا۔ میں التمش سر اور ماہر میم کے حوالے سے بات کرنا چاہتا ہوں تم سے، فیروز نے بات کا آغاز کیا تھا۔ اوہ، تو کہیں تم مجھے ڈرا دھمکا کر پیچھے ہٹ جانے اور خاموش رہنے کا تو نہیں کہنے آئے؟ فریال جو پہلے ہی اس پر چڑھی بیٹھی تھی، اس کی بات پر مزید بھڑکی تھی۔ اگر وہ کرنا ہوتا تو اسی دن کر دیتے جب تم 2 گھنٹے میرے رحم و کرم پر میرے کمرے میں بند رہی تھی۔ فیروز نے اس کی بات اسی کے انداز میں لوٹائی تھی۔ وہ وقت یاد کرتے فریال مزید جل کر رہ گئی تھی۔ میں چاہتا ہوں تم ماہرو کو التمش سر کے خلاف جانے سے روکو۔ تم سوچ بھی نہیں سکتی یہ سب کس قدر غلط ہو رہا ہے۔ التمش سر اور ماہرو میم ابھی سے نہیں بہت پہلے سے ایک دوسرے کو جانتے ہیں۔ وہ ایسا کر کے صرف ان سے ایک بات کا بدلہ لے رہی ہے، مگر یہ نہیں دیکھ پا رہی کہ اس میں مزید کتنے لوگوں کا نقصان ہو سکتا ہے۔ فیروز سنجیدگی سے بولتا، اس کے آگے ماہرو کے ماضی کا وہ ہر ورق کھولتا چلا گیا تھا جس سے وہ آج تک نا واقف تھی۔
फरियाल सदमे की कैफियत में फटी फटी नज़रों से उसे देख रही थी। वो इसकी बातों पर यकीन करने को कतई तैयार ना होती अगर फ़िरोज़ उसे अल्तमश और माहिरू के फ़ोटोग्राफ्स ना दिखाता। माहिरू अल्तमश के दान से मोहब्बत करती थी। फरियाल को अभी तक यकीन नहीं आ रहा, मगर अब यकीन करने के सिवा कोई चारा था नहीं। अल्तमश के जिक्र पर माहिरू की आंखों में दर्द आता, एक अजीब सा दर्द फरियाल हमेशा अपने वहम समझकर नज़रअंदाज करती आई थी, मगर उसकी असल हकीकत अब समझ पाई थी। उसे ये सब जानकर गहरा धचका लगा था। माहिरू की लाइफ में इतना सब कुछ हो चुका था और उसे ज़रा सी भी भनक नहीं पड़ी थी। क्या चाहते हो मुझसे? मैं क्या कर सकती हूँ इस मामले में? फरियाल काफ़ी देर बाद शौक की कैफे से निकलती अब ज़रा नरम लहजे में बोली थी। माहिरू मैम सर के खिलाफ इतने टाइम से जो फाइल तैयार कर रही हैं, जो मीडिया पर आने से हमारी पार्टी की साख को बहुत नुकसान पहुँच सकता है, मैं चाहता हूँ वो फाइल तुम उनसे लेकर मेरे हवाले कर दो, क्योंकि अगर ये सारी बातें मंजर आम पर आ गई तो सबसे ज़्यादा फ़ायदा फैज़ान चिश्ती का होगा। तुम खुद सोच लो, फिर अगर मुल्क उस शख्स के हाथ में चला गया तो क्या क्या नुकसान हो सकता है। फ़िरोज़ रसानी से समझाते हुए बोला। माही कभी वो फ़ाइल नहीं देने देगी। फरियाल को उसकी बात बिल्कुल ठीक लगी थी, मगर वो माहिरू की ज़िद से भी वाकिफ़ थी, जो अपनी इतने महीनों की मेहनत यूँ किसी सूरत ज़ाया नहीं जाने देगी। तो उनको बताएगा कौन? तुम्हें ये काम चोरी छुपे करना होगा। अगर उन्हें पता चल गई ये बात तो वो फ़ाइल मज़ीद सेव कर लेंगे, इसलिए तुम्हें ये काम बहुत होशियारी से करना होगा। फ़िरोज़ अपनी जगह से उठ खड़ा हुआ था और हैरान परेशान खड़ी फरियाल के मुकाबिल आया था। क्या तुम इस मामले में मेरी मदद करोगी? इसमें मेरा और अल्तमश ख़ानदान का कोई ज़ाती फ़ायदा नहीं है। हमारी पार्टी बदनाम हुई तो सारा इख्तियार फैज़ान चिश्ती के पास चला जाएगा, जिसके बाद मुल्क का जो हाल होगा इससे सब अच्छी तरह वाकिफ़ हैं। पर्सनल दुश्मनी में बाकी सबका नुकसान करना बहुत गलत है, और ऐसा करने से माहिरू मैम और अल्तमश सर के दरमियान कभी ना ख़त्म होने वाली नफ़रत की दीवारें खड़ी हो जाएंगी, जिन्हें हटाना किसी के बस की बात नहीं रहेगी। मैं अपना नंबर यहाँ छोड़ कर जा रहा हूँ। तुम्हें मेरी मदद तो हर हाल में करनी होगी। जब माइंड को इस बात के लिए एग्री कर पाई तो मुझे कॉल कर देना। फ़िरोज़ उसे अपने मखसूस हरदर्मी भरे अंदाज में समझाता वहाँ से निकल गया था, जबकि फरियाल माहिरू की तकलीफ़ दिल में महसूस करती सर पकड़ कर रह गई थी। माहिरू का इन सब चक्रों में पड़ना बेमकसद नहीं था। वो अपने दुखों, अपनी अजियतों का इंतकाम लेना चाहती थी अल्तमश ख़ानदान से, इसीलिए ख़ुद को फैज़ान चिश्ती जैसे शख्स के मुकाबले लाने से भी नहीं चूकी थी। फरियाल को समझ नहीं आ रही थी वो माहिरू को कैसे समझाए कि वो अल्तमश के साथ दुश्मनी में कितना गलत कदम उठा रही है। मसूरा मेरी जान, आपको तो बहुत तेज़ बुखार है, आप इतनी टेंशन क्यों ले रही हैं? बस दुआ करें जो भी हो आपके हक़ में बेहतर हो। कुबरा बेगम के करीब बेड पर बैठते नम लहजे में बोली थी। अभी उन्हें बानो से पता चला था कि मसूरा ने उन सब बातों की इतनी टेंशन ली थी कि उसे शदीद बुखार ने अपनी लपेट में ले लिया था। कुबरा बेगम का दिल बहुत दुखी था। उसकी हालत देख उसकी नाजुक सी बेटी इन सब दुखों के लिए नहीं बनी थी। वो ये सब बर्दाश्त नहीं कर सकती थी, मगर हर बार कोई भारी बोझ उस पर लाद दिया जाता था, जिसे सह पाना उस मासूम के लिए मुश्किल था। अम्मा सही, अगर बाबा सही ने इस फैसले के लिए हामी ना भरी तो वो लोग भाई को। इससे आगे मसूरा से कुछ बोला ही नहीं गया था। आंखों से फिर आंसुओं की झरी जारी हो चुकी थी। फिक्र मत करो, तुम्हारे भाई को तुम्हारे बाबा सही कुछ नहीं होने देंगे। यहाँ पर भी तुम्हें ही कुर्बान होना पड़ेगा। जब बेटे की बात आई तो ये रस्म ख़त्म करना कितना आसान हो गया उन सब के लिए, मगर वहीं जब बेटी तड़पती रही तो उसका दुख किसी को नज़र नहीं आया। अक्सर इन ऊँची इमारतों में रहने वालों के दिल उतने ही पत्थर दिल होते हैं अपनी बहन बेटियों के मामले में। कुबरा बेगम की आंखों से रो रो कर आंसू ही खुश्क हो गए थे। बेटे की जान के बदले वो अपनी बेटी को हमेशा के लिए खोने वाली थी। अम्मा साईं, आप रोई मत, अपने भाई की सलामती के लिए हम अपनी जान भी दे सकते हैं, आप हमारी वजह से परेशान मत हो। मसूरा की बात पर कुबरा बेगम ने आगे होते उसकी पेशानी चूम ली थी। वो अभी वनी नाम की तलखी से पूरी तरह आगाह नहीं थी। ज़ाकवान, ये कैसा फ़ैसला किया तुमने? हसना बेगम ड्राइंग में दाखिल होती उससे मुखातिब हुई थी, जो सोफ़े की पुष्ट से सर टिकाए आंखें मूंदे लेटा था। ऐसा फैसला जिसमें दो जिंदगियां सूली पर चढ़ने से बच जाएं। ज़ाकवान सीधा होकर बैठता मुस्कुराया था। गिलानी विला की सबसे पाकीज़ा और पर्दादार लड़की है वो, उसका वक़ार और तकद्दुस बरकरार रख पाओगे इस घर में? हसना बेगम उसकी गहरी आंखों में झांक कर उसके अंदर का हाल जानने की कोशिश करते बोली। पूरे दिलो जान से। आप जानती हैं मुझे अपना फ़र्ज़ निभाना अच्छे से आता है, आप आगे ये देखेंगी भी सही। ज़ाकवान ने उनकी बात का नरमी से जवाब दिया था। वो अच्छे से समझ रहा था कि वो क्या जानना चाहती हैं। तुम भूल रहे हो, वो वनी में आ रही है। वनी में आने वालियों के फ़राज़ अदा नहीं किए जाते, ना ही उन्हें वो इज़्ज़त और तकरीम दी जाती है जो एक घर की बहू बेटी को मिलनी चाहिए। हसना बेगम ने उसे आगे आने वाले हालात की संगीनी से आगाह करना चाहा था।
मैं किसी वनी जैसी रस्म को नहीं मानता। मेरे नज़दीक ये जहालत से ज़्यादा कुछ नहीं है। एक इंसान के गुनाह का तोग दूसरे के सर डाल देना कहाँ की इंसानियत है। मानता हूँ आज मैं भी इस जहालत का हिस्सा बना हूँ, मगर सिर्फ़ उन रवायत पसंद लोगों से किसी दूसरी जाहलाना रस्म का उन्हीं के हाथों खात्मा करवाने के लिए, ताकि उनकी बरसों से चली आ रही इस रस्म की एक कड़ी तोड़कर उसे इतना कमज़ोर कर दूँ कि आइंदा ऐसा फ़ैसला करना उनके लिए आसान ना रहे। ज़ाकवान के मजबूत लहजे और अटल इरादे जानकर हसना बेगम को बेख्तियार अपनी तरबियत पर फ़ख्र महसूस हुआ था। कम अज़ कम उनके ख़ानदान के मर्द रवायती बसीदा अनाकत ज़ेर असर ज़िंदगियाँ गुजारने वाले नहीं थे। उनमें शऊर पैदा हो चुका था कि औरत रस्मों व रवाजों की बेड़ियों में जकड़ने वाली कोई बेजान शय नहीं, बल्कि एक जीती जागती हस्ती है जो अपने अंदर जज्बात और एहसासात भी रखती है और जीने की उमंग भी। मैं देखने की ख्वाहिशमंद हूँ अपने बेटे को एक शौहर के रूप में। जैसे हमसे नखरे उठवाते हो, देखती हूँ कैसे अपनी बीवी से नखरे उठवाते हो या फिर उसके उठाते हो। हसना बेगम मुस्कुराकर उसे छेड़ते हुए बोले, जिसके जवाब में उसका नाजुक सरापा तस्वुर में लाते वो मुस्कुरा दिया था। जहाँ तक मुझे लगता है आपकी दूसरी बात के ही इम्कानात ज़्यादा हैं। ज़ाकवान को एक ही इंटरैक्ट मुलाकात में उस मगरूर लड़की की ज़िद्दी नेचर का अंदाज़ा हो चुका था, मगर जो भी था उसका दिल शिद्दत से उस लम्हे का मुंतज़िर था जब मसूरा गिलानी ने अपना आप उसके नाम लिखवा कर उसकी हवेली की दहलीज़ पार करनी थी। अल्तमिश की गाड़ी जिस घर के अंदर दाखिल हुई थी, माहिरू वहाँ मरकर भी जाना पसंद नहीं करती थी। गाड़ी को देख गेट फ़ौरन खोल दिया गया था। माहिरू ने अल्तमिश के पथरीले तासुरात से सजे चेहरे की जानिब देखा था। मैं अंदर नहीं जाऊँगी।